विल यू मैरी मी इमाया? यूनिवर्सिटी के ग्राउंड में घुटनों के बल बैठे फहाम ने उससे इजहार मोहब्बत किया और इमाया साकित सी खड़ी हैरत से उसे देख रही थी। सारी यूनिवर्सिटी वाले मुस्कुरा रहे थे। से यस इमाया, हर तरफ से आवाज़ कानों में पड़ रही थी। इमाया ने मुस्कुराकर सर हिलाया। अपने घर वालों को मेरे घर भेज देना, हमारे यहाँ वालिदैन रिश्ता तय करते हैं। उसने मुस्कुराकर अपनी तरफ से इजाज़त दे दी थी कि सारे स्टूडेंट्स ने तालियां बजाईं। उसने एक झटके से आंखें खोलीं तो माजी का वो सुनहरी लम्हा कहीं टूट कर आंखों में किरचियों की तरह चुभ गया, जिसने उसकी आंखों को नम किया। वो इस वक्त लॉन में बेंच पर बैठी थी। आसपास काफ़ी औरतें चल फिर रही थीं। कोई बातें कर रहा था, कोई बच्चों की तरह भाग रहा था। उसने अपनी भीगी आंखें उठाए उस इमारत को देखा जिसके लॉन में वो इस वक्त मौजूद थे। इस इमारत के ऊपर बड़े से 2 लफ्ज़ कुंदा थे, मेंटल असाइलम। 3 साल, पूरे 3 साल उसने यहाँ गुजार दिए थे। कोई एक भी इंसान उससे मिलने, उसकी खैरियत दरियाफ्त करने नहीं आया। किसी ने ये भी परवाह नहीं की कि वो जिंदा है या मर गई, सिवाय उस एक के, वो जिसे उसने हमेशा नज़रअंदाज किया। कि मोहब्बत भी इंसान को दिमागी मरीज़ बना देती है, और आज वो वाकई दिमागी मरीज़ बन चुके थे। उसने अपनी भीगी आंखें साफ की जब उसे आहट सी महसूस हुई। किसी के कीमती कदमों की चाप उसके नज़दीक आ रही थी। फिर कोई उसके बेहद करीब आया और उसके पास कुछ फासले पर बेंच पर बैठ गया। उसे देखने की हिम्मत न कर सकी, मगर वो जानती थी कि वो कौन है, कैसी हो। वो उसे नहीं देख रहा था, वो उसकी निगाहों के ताक़ुब में इमारत को देख रहा था। जिंदा, एक लफ्ज़ी जवाब आया। कुछ लम्हे की खामोशी छा गई। फिर अफनान ने उसकी तरफ देखा। ये वो 5 साल पुरानी इमाया नहीं थी जो यूनिवर्सिटी लाइफ में यूनिवर्सिटी का ख़ास चेहरा होती थी। ये तो बेहद कमज़ोर, टूटी, बिखरी और लाचार औरत थी जिसे सब ने छोड़ दिया था, यहाँ तक कि उसकी मोहब्बत ने भी। कल तुम्हें डिस्चार्ज किया जा रहा है। वो समझ न सकी वो पूछ रहा था या बता रहा था। हाँ, उसने एक लफ्ज़ी जवाब देकर अफनान की बात की तस्दीक की। कहाँ जाओगी? वो शायद फ़िक्रमंद था, इस वजह से पूछ रहा था। इमाया ने अब भी उसे नहीं देखा। अल्लाह की ज़मीन बहुत बड़ी है, कहीं भी चली जाऊंगी। उसकी आवाज़ में अब पुख्तगी वापस आ रही थी, मगर वो कुछ कहना चाहता था। हमदर्दी मत करना अफनान शाह, हमदर्दी करने वालों से नफ़रत है मुझे, और मोहब्बत का तो नाम भी न लेना। अफनान ने चौंक कर उसे देखा। मोहब्बत? उसने बेहद बेयकीनी से ये लफ्ज़ दोहराया। इमाया ने अब उसे देखा, मगर उसके हसीन चेहरे को देखते वो कहीं माजी में खो गई। तुमने फ़हाम का प्रपोज़ल एक्सेप्ट कर लिया? उसकी दोस्त सिद्रा हैरत से उसके पास यूनिवर्सिटी के बेंच पर बैठी पूछ रही थी। हाँ तो अच्छा है। फ़हाम गुड लुकिंग, हैंडसम, डैशिंग, ज़हीन और ज़्यादा अमीर भी नहीं है। मेरे घर वाले इस रिश्ते के लिए मान चुके हैं। हम जैसा ही मिडिल क्लास, कम से कम अमीरों की तरह उसमें मेरी खूबसूरती को वक्ती दिल लगी नहीं समझा। उसने मेरे साथ पूरी ज़िंदगी गुजारने का फ़ैसला कर लिया है। सिद्रा ने हैरत से उसे देखा। तुम्हें अंदाज़ा भी नहीं कि तुमने क्या किया है इमाया। अफनान तुम्हें पसंद करता है, इनफैक्ट वो तुमसे मोहब्बत करता है, और शायद वो तुमसे इजहार करना चाहता था, मगर इससे पहले ही फ़हाम ने सबके सामने नंबर मार लिया। अगर तुमने फ़हाम को हाँ ना की होती तो कसम से तुम सोने को चुनने की जगह हीरा चुनती, मगर मुझे लगता है तुम सोना चुनती। खाक हाथों में भर बैठी हो। न जाने क्यों सिद्रा को फ़हाम पसंद नहीं था, जबकि इमाया हैरत से उसे देख रही थी। क्या अफनान उसे पसंद करता था? मगर उसने कभी इजहार नहीं किया। अगर वो करता तो यकीनन इमाया कभी इनकार न करती, जैसे उसने फ़हाम को नहीं किया था। इस बात से क्या फ़र्क पड़ता है कि यूनिवर्सिटी में मुझे कौन कौन पसंद करता है? ऐसे तो हर दूसरा लड़का इमाया अहमर को बीवी बनाना चाहेगा। जो मर्द मोहब्बत करता है वो आपको अपनी महरम बनाता है, वो निकाह का पैगाम भेजता है, जो कि अफनान ने नहीं किया, वो फ़हाम ने किया। और अब मेरे घर वाले मेरा रिश्ता फ़हाम से तय कर चुके हैं और मैं बहुत खुश हूँ। मेरी ज़िंदगी में किसी अफनान शाह की कोई जगह नहीं। वैसे भी यूनिवर्सिटी के आखिरी दिन चल रहे हैं, फिर वो अफनान शाह कहाँ होगा कौन जाने। वो अमीर घर से, इस जैसे अमीरों का हम गरीबों से वास्ता ना ही हो तो अच्छा है। वो गुस्से से अपना बैग उठाकर ग्राउंड से बाहर निकल गई और पीछे सिद्रा ने बस अफसोस से नफ़ी में सर हिलाया। इमाया,
افنان کی آواز سے وہ اس ماضی کی یاد سے باہر نکلی۔ اس نے اسی ساکت نگاہوں سے افنان کو دیکھا۔ جانتی ہوں میں کہ تم مجھے یونیورسٹی میں پسند کرتے تھے۔ امایہ نے پھر رخ موڑ لیا۔ افنان نے حیرت سے اسے دیکھا۔ اس بات کو 5 سال گزر چکے ہیں امایہ، زندگی بہت آگے بڑھ گئی ہے، اور تم آج بھی اس بات پر غصہ ہونا چاہتی ہو کہ میں نے تمہاری اجازت کے بنا تم سے محبت کیوں کر لی؟ وہ حیرت سے پوچھ رہا تھا۔ امایہ اسے کچھ نہ کہہ سکی۔ محبت ہونا کوئی جرم نہیں۔ ہاں، مگر محبت کے بعد انسان کیا کرتا ہے وہ ضرور جرم ہو سکتا ہے، اور میں نے کبھی تمہیں تنگ نہیں کیا۔ جب مجھے معلوم ہوا کہ تمہاری فہام سے شادی ہونے جا رہی ہے تو میں خاموشی سے تمہاری زندگی سے نکل گیا تھا۔ کیا میں نے تمہیں کبھی اسٹاک کیا؟ کیا میری وجہ سے تمہاری میرڈ لائف پر کوئی اثر پڑا ہو؟ یا میں نے تمہیں کبھی انسیکیور فیل کروایا ہو؟ وہ بے حد اذیت سے پوچھ رہا تھا۔ تم نے محبت کرنا نہیں چھوڑی، یہ تمہارا جرم ہے۔ وہ سختی سے بات کر رہی تھی۔ افنان نے حیرت سے 2 پل اسے دیکھا، پھر ہنس پڑا۔ کم آن امایہ۔ وہ حیران تھا، یہ لڑکی اب تک اس بات پر ہی اٹکی تھی۔ اگر تو میری محبت نے تمہیں نقصان پہنچایا ہے تو بتاؤ، ابھی اسی وقت محبت کو دل سے نوچ کر پھینکوں گا۔ امایہ بری طرح لاجواب ہوئی تھی۔ کچھ دیر دونوں کے درمیان خاموشی چھائی رہی، پھر افنان نے دوبارہ کلام کا سلسلہ جوڑا۔ میں تمہیں چاہ کر بھی اکیلا نہیں چھوڑ سکتا، اسی لیے میں یہ پوچھنے آیا تھا کہ کل میرے ساتھ چلو گی میرے گھر؟ اس کی بات پر امایہ نے بے حد بے یقینی سے اسے دیکھا۔ ترس کھا رہے ہو یا ہمدردی کرنے کی کوشش؟ افنان نے نفی میں سر ہلایا۔ نہ تو ترس کھا رہا ہوں، نہ ہمدردی کرنے کی نیت ہے۔ اس کے لہجے میں سکون تھا۔ تو پھر میں تمہارے ساتھ تمہارے گھر بنا کسی رشتے کے کیوں جاؤں گی؟ تم نے مجھ پر ایک احسان کیا، اس کا شکریہ افنان، مگر اس کا مطلب یہ ہرگز مت سمجھنا کہ تم مجھ سے کچھ امید رکھ سکتے ہو۔ وہ سختی سے بات کر رہی تھی۔ افنان کے چہرے کی مسکراہٹ ذرا سی گہری ہوئی۔ مگر تم سے یہ کس نے کہا کہ میں بنا کسی تعلق یا رشتے کے تمہیں یہاں سے اپنے ساتھ اپنے گھر لے کر جانا چاہتا ہوں؟ اس کے سوال پر امایہ نے ساکت سی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ افنان کی آنکھوں کی چمک نے امایہ کے دل کی دھڑکن روک دی تھی۔ اس نے نفی میں سر ہلانا چاہا، مگر افنان کی اگلی بات نے اسے جامد کر دیا۔ امایہ، نکاح کرو گی مجھ سے؟ میں تمہیں اپنی بیوی، اپنی عزت بنانا چاہتا ہوں۔ امایہ کتنے ہی لمحے سانس نہ لے سکی۔ وہ ذرا سا آگے کو ہوا اور اب اسی مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھ رہا تھا۔ کتنی ہی دیر تک وہ کچھ بول ہی نہیں سکی۔ بہت دیر بعد اس کے لب ہلے۔ تم ہوش میں تو ہو؟ تم مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہو؟ شاید تم میرا ماضی بھول چکے ہو۔ میں ایک طلاق یافتہ لڑکی 3 سال سے یہاں اس مینٹل اسائلم میں رہ رہی ہوں۔ میں مینٹلی سیٹل نہیں ہوں۔ میں ایک بیمار لڑکی ہوں افنان۔ میں ماں نہیں بن سکتی۔ مجھے میرے اپنوں نے اپنانے سے انکار کر دیا، اور تم مجھ جیسی لڑکی سے شادی کرنا چاہتے ہو جس کا ماضی، حال اور مستقبل تینوں سیاہ ہیں، اور تمہارا ایک برائٹ فیوچر ہے۔ تم مجھ جیسی لڑکی ڈیزرو نہیں کرتے۔ بات کے آخر میں اس کی آواز بھیگ گئی۔ افنان کے چہرے کی مسکراہٹ سے مٹ گئی۔ آئینہ کیا دے گا تمہیں؟ تمہاری شخصیت کی خبر۔ کبھی میری آنکھوں سے دیکھو، کتنے لاجواب لگتے ہو۔ اس نے مدھم سے لہجے میں ایک شعر گنگنایا، اور امایہ کو لگا کہ اب وہ سانس نہیں لے سکے گی۔ افنان کے چہرے کی مسکراہٹ سے مٹ گئی۔ آئینہ کیا دے گا تمہیں؟ تمہاری شخصیت کی خبر۔ کبھی میری آنکھوں سے دیکھو، کتنے لاجواب لگتے ہو۔ اس نے مدھم سے لہجے میں ایک شعر گنگنایا تھا، اور امایہ کو لگا کہ اب وہ سانس نہیں لے سکے گی۔ تمہارا ماضی کیسا تھا مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں تم سے تب محبت کرتا تھا جب تم کسی کی بیوی نہیں تھی، اور اب بھی میں تم سے محبت کرتا ہوں کیونکہ تم اب بھی کسی کی بیوی نہیں ہو۔ تمہارا جو بھی تعلق تھا وہ ماضی تھا، اور اب اگر تم ہو تو میرا حال اور میرا مستقبل۔ تم یہاں سے بنا کسی رشتے کے میرے ساتھ جانا نہیں چاہتی۔ تم نہیں چاہتی کہ تم پر کوئی ترس کھائے، تم سے کوئی ہمدردی کرے، اور میں تمہیں یہاں اس حال میں تنہا چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا۔ میں تمہیں دنیا کی ٹھوکروں کے لیے اور در بدر بھٹکنے کے لیے نہیں چھوڑ سکتا۔
اسی لیے بہتر ہے کہ اللہ کے حکم سے ہم ایک مقدس رشتے میں بن جائیں۔ لیکن اگر پھر بھی تمہاری مرضی نہ ہوئی تو تم انکار کر سکتی ہو۔ میں تمہارے فیصلے کا احترام کروں گا، جیسے میں نے 5 سال پہلے بھی کیا تھا۔ وہ بہت عام سے لہجے میں بات کر رہا تھا، مگر ایمایا کو ایسا لگا جیسے وہ اس کے چہرے پر لفظوں سے تھپڑ کے وار کر رہا ہو۔ تو تم مجھے صنف نازک سمجھتے ہو؟ اس نے بس ایک سوال پوچھا تھا۔ افنان نے نفی میں سر ہلایا۔ ہرگز نہیں، تم صنف نازک نہیں، تم تو صنف آہن ہو، اور جس مرد کی زندگی میں تم ہوگی وہ تو خوش نصیب ہوگا، اور میں وہ خوش نصیب مرد بننا چاہتا ہوں۔ کیا تم مجھے اپنے ساتھ کا شرف بخشو گی؟ وہ بے حد عاجزی سے درخواست کر رہا تھا۔ ایمایا کو اپنے کہے الفاظ یاد آئے۔ جو مرد محبت کرتا ہے وہ آپ کو اپنی محرم بناتا ہے، وہ نکاح کا پیغام بھیجتا ہے۔ اس نے اپنے آنسو بے بسی سے صاف کیے۔ مگر میں کبھی ماں، مجھے فرق نہیں پڑتا، میں تمہیں تمہاری ہر کمی، ہر عیب کے ساتھ قبول کرنا چاہتا ہوں۔ افنان نے اسی تیزی سے اس کی بات کاٹ دی۔ ایمایا کی آنکھوں کے سامنے اپنی شادی شدہ زندگی کے وہ 2 سال گھومے۔ کیا دوبارہ وہ یہ رسک لے سکتی تھی؟ شادی سوائے رسک کے اور کچھ نہیں تھا۔ محبت تو وہ بھی کرتا تھا، مگر دیکھو اس نے کیا حال کر دیا میرا۔ اس کی اس بات پر افنان کا دل کرچیوں میں ٹوٹا تھا۔ میں فہام قریشی نہیں، افنان شاہ ہوں ایمایا۔ ہر مرد ایک جیسا نہیں ہوتا۔ اس نے احساس دلایا کہ وہ فہام جیسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ پھر بھی مجھے اب شادی سے ڈر لگتا ہے افنان۔ اس نے پہلی بار اس سے نرمی سے بات کی تھی۔ تم نے اس کی خاطر اپنی زندگی کا کیا حال کر لیا؟ اگر اس جیسے انسان کو اتنے موقع دے سکتی ہو تو کیا مجھے ایک موقع کا بھی حق نہیں؟ بس ایک بار، مجھے صرف ایک چانس دے دو۔ اگر تمہیں لگے کہ میں اچھا شوہر نہیں ہوں تو میں تمہیں گریسفلی اس رشتے سے آزاد کر دوں گا۔ فہام کی طرح تمہیں پاگل بنانے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا ایمایا۔ ایمایا کے لبوں سے ایک سسکی نکلی، وہ رو رہی تھی۔ وہ کچھ دیر اسے دیکھتا رہا، پھر اٹھ کھڑا ہوا۔ جانتی ہو ایمایا، سب سے زیادہ اذیت کس منظر پر ہوتی ہے؟ ایمایا نے بھیگی ہوئی آنکھیں اٹھائے اسے دیکھا۔ اپنی محبت کو کسی دوسرے کے ساتھ دیکھنے سے نہیں ہوتی، نہ ہی اپنوں کی قبر پر بیٹھ کر فاتحہ پڑھنے سے ہوتی ہے، نہ ہی کسی کو ہاسپٹل میں اپنی آنکھوں کے سامنے مرتا دیکھ کر ہوتی ہے۔ سب سے زیادہ اذیت کسی اپنے کو، وہ اپنا جو آپ کے دل کے بہت قریب ہو، سے مینٹل اسائلم میں دیکھ کر ہوتی ہے۔ وہ جگہ جہاں انسان کو اس کی ذہنی حالت سے لڑنے کے لیے دنیا تنہا چھوڑ دیتی ہے۔ جب آپ کی آنکھوں کے سامنے کوئی آپ کے کسی اپنے کو الیکٹرک شاکس دے اور آپ بس فاصلے پر کھڑے بے بسی سے تماشا دیکھتے رہیں، اور پھر آپ کا وہ اپنا یہ بھی بھول جائے کہ آپ کون ہیں، یہ اذیت سب سے زیادہ تکلیف دیتی، اور میں نے اس اذیت کو سہا۔ اس کی آواز بھیگی ہوئی تھی۔ تم اپنے فیصلے میں ہمیشہ آزاد رہو گی۔ میں تمہارے فیصلے کے خلاف نہ کبھی تھا اور نہ جاؤں گا۔ کل آؤں گا تمہیں لینے، تم کل تک فیصلہ کر لینا۔ نکاح نہ بھی کرنا چاہو تو بھی تمہیں ایک محفوظ چھت دینا میری ذمہ داری ہوگی۔ ایمایا نے اسے دیکھا جو آخری نظر اس عمارت کو دیکھ رہا تھا۔ ہاں، اسے کچھ یاد آیا تھا۔ 3 سال پہلے کا کوئی لمحہ جب اس کے سامنے ایمایا کو الیکٹرک شاکس دیے جا رہے تھے اور وہ شیشے کی دیوار کے اس پار کھڑا بس بے بسی سے چیخ رہا تھا، ڈاکٹر بند کریں، یہ سب کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ رو رہی ہے، اسے درد ہو رہا ہے۔ اس کے کانوں میں ایمایا کی وہ دردناک چیخیں آج بھی گونجتی تھی۔ چھوڑو اسے، میں کہہ رہا ہوں درد ہو رہا ہے ایمایا سے۔ تکلیف اسے مل رہی تھی مگر تڑپ افنان رہا تھا۔ وہ پاگلوں کی طرح چیخ رہا تھا۔ پھر وہ غصے سے کمرے کا دروازہ توڑ کر کمرے میں داخل ہوا۔ ڈاکٹر کا گریبان دبوچ چکا تھا۔ بہت مشکل سے عملے نے اسے ڈاکٹر سے دور کیا۔ ایمایا بیڈ پر نڈھال سی پڑی چھت کو گھور رہی تھی اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ آج کے بعد اسے کوئی بھی درد دیا تو خدا کی قسم میں تم لوگوں کے اس اسائلم کا نام و نشان مٹا دوں گا۔ اس نے آخری بات سختی سے کہی تھی کہ ڈاکٹر گھبرا گئے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر وہ ایسا کہہ رہا تھا تو وہ ایسا کر گزرے گا۔ اس نے بیڈ پر نڈھال پڑی ایمایا کی طرف دیکھا۔ ایمایا، تم ٹھیک ہو؟ ایمایا نے خالی خالی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا، مگر اس روز اس کی آنکھوں میں کوئی شناسائی کی رمق نہیں تھی۔ فہام، اس روز بھی بس اسے فہام یاد تھا، اور یہ نام سنتے ہی افنان اس کمرے سے واپس پلٹ گیا، اور آج ایک بار پھر وہ جا رہا تھا۔ ایمایا نے دیکھا وہ اسائلم کا گیٹ پار کر گیا تھا، اور وہ
वो अब फैसला कर चुकी थी कि उसे क्या करना है। इमाया, फहाम और अफनान तीनों यूनिवर्सिटी में एक साथ पढ़ते थे और अपने पूरे डिपार्टमेंट में तीनों ही बहुत ज़हीन और लायक थे। तीनों के हमेशा एक जैसे नंबर आते और उनके दरमियान फर्स्ट पोजीशन की रेस लगी रहती। तीनों ही मेहनती थे। इमाया का ताल्लुक़ एक मिडिल क्लास फैमिली से था और फहाम का ताल्लुक़ भी एक मुतवस्सित तबके से था। अलबत्ता अफनान एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखता था। इमाया यूनिवर्सिटी में ज़्यादा किसी के साथ फ्री नहीं होती थी। उसे बस पढ़ लिख कर अपना करियर सेट करना था। मगर फिर यूनिवर्सिटी के आखिरी दिनों में फहाम ने सारी यूनिवर्सिटी के सामने उसे घुटनों के बल बैठकर प्रपोज किया और वो उसे इनकार कर ही न सकी। करती भी क्यों, फहाम हर लिहाज से बेहतरीन इंसान था। सिवाय मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ होने की उसमें कोई भी बुराई नहीं थी। वो खूबसूरत, पुरकशिश था। तो वहीं इमाई की खूबसूरती भी सारे डिपार्टमेंट में ज़ेरे बहस रहती। वो सब्ज़ आंखों वाली हसीना कहीं से भी मशरक़ी शहज़ादी लगती ही नहीं थी। मगर आज वो इस असाइलम में बैठकर सोचती थी कि फहाम ने अगर उसकी ज़िंदगी में कोई एक अच्छा काम किया था तो वो बस प्रपोज़ल ही था। ऐसा प्रपोज़ किया कि वो इनकार न कर सके। उसके सिवा कभी फहाम ने उसे खुश रखने की कोशिश नहीं की। रहा अफनान, तो उसे यूनिवर्सिटी लाइफ के बाद इमाया ने कभी नहीं देखा। शायद वो अपनी ज़िंदगी में बिज़ी हो गया था। इमाया को आज भी वो दिन याद था जब उसकी और फहाम की शादी हुई थी। यूनिवर्सिटी कंप्लीट होने के कुछ दिन बाद ही उनसे शादी हो गई थी और वो बेहद खुश थे। फहाम की फैमिली मुख्तसर सी थी, उसके वालिदैन और बस वो उनका इकलौता बेटा, जबकि इमाई की फैमिली में उसके वालिदैन और 2 भाई बहन थे। शादी के बाद सब ठीक जा रहा था। वो और फहाम एक साथ खुश थे, मगर वही मिडिल क्लास घरों में प्राइवेसी के डर से वो उससे दूर दूर ही रहता। कभी साथ बैठकर खाना भी ना खाता। अगर भी इमाया फरमाइश कर देती तो बस उसके पास एक ही बात होती, अम्मा अब्बा घर में हैं, वो देख लेंगे तो अच्छा नहीं लगता। और इमाया जैसी पढ़ी लिखी औरत इस वक्त अपने शौहर को ये समझा ना पाती कि वो उसकी कोई दोस्त नहीं, वो उसकी बीवी है और वो पूरी इज्जत से उसे ब्याह कर लाया था। तो फिर ये डर कैसा? ये वालिदैन के लिए अदब या डर नहीं था, ये बस उसकी सोच थी जो इमाया को हर्ट करती। मगर वो किसी भी बदमस्की से परहेज करती थी, इसीलिए खामोश रहती। उसने शादी के चंद दिन बाद ही घर संभाल लिया, क्योंकि उसकी सास से घर का कोई काम नहीं होता था। उनके मुताबिक अब वो बूढ़ी हो रही थी और बहू आ गई थी, तो बहू को घर संभालना चाहिए। बेटा, ये तुम्हारा ही तो घर है, तो अब से तुम्हें ही संभालना है। वो ये बात कहकर इमाया को हौसला देती और वो भी मुस्कुराकर सारे घर के काम खुशी खुशी करती। चंद हफ्तों बाद ही फहाम परेशान रहने लगा और इमाया ये नोट कर सकती थी। क्या बात है फहाम, आप कुछ परेशान लग रहे हैं। इमाया ने उसके पास सोफे पर बैठते पूछा, क्या बताऊं यार, कुछ समझ ही नहीं आ रहा। सैलरी से घर का सारा निज़ाम सेट ही नहीं होता। आजकल जितनी महंगाई बढ़ रही है उसी हिसाब से इस तनख्वाह पर तो हम कभी भी गुजारा कर नहीं पाएंगे और दिनों में सड़क पर आ जाएंगे। फहाम की परेशानी सुनकर इमाया को दुख हुआ था। फिर उसे कुछ याद आया। फहाम, अगर आप बुरा न माने तो आपसे एक हल शेयर करूं इस मसले का। उसने नरमी से पूछा तो फहाम ने सवालिया निगाहों से उसे देखा। वो चंद दिन पहले मुझे एक कंपनी से जॉब की ऑफ़र आई थी। मैंने शादी से पहले अप्लाई किया था, मगर ऑफ़र आने के बाद मैंने कोई जवाब नहीं दिया। अब शादी हो गई तो मुझे लगा कि आपके वालिदैन को पसंद नहीं आएगी ये बात कि उनके घर की बहू नौकरी करे, लेकिन अगर आप इजाज़त दें तो मैं जॉब कर सकती हूँ। अच्छी सैलरी पैकेज होगा और इस तरह हम दोनों मिलकर अपना घर संवार सकते हैं। जब घर हम दोनों का है तो जिम्मेदारियां भी तो दोनों की हुई ना। वो उसका हाथ पकड़े प्यार से समझा रही थी। वहाँ किसी गहरी सोच में खो गया। ये मैंने पहले क्यों नहीं सोचा है माया, ये तो बहुत अच्छा होगा। अगर हम दोनों एक साथ काम करें तो हम इससे अच्छा और बेहतर घर भी खरीद सकते हैं। इमाया उसकी बात पर मुस्कुरा थी। उसे इमाया की जॉब से कोई मसला नहीं था। मगर आपके वालिदैन, इमाया ने कुछ बेचैनी से पूछा। फिक्र मत करो, मैं उनसे बात कर लूँगा। वहाँ ने उसके माथे पर लब रखते उसे अपने साथ लगाया। इमाया को अच्छा लगा था कि कम से कम वो अपने शौहर की परेशानी बांट तो सकेगी। मगर अभी एक मसला उसके सास ससुर थे। उन्हें तो कोई उम्मीद नहीं थी कि वो उसे इजाज़त देंगे भी। मगर जब फहाम ने उनसे बात की तो इमाया की सोच के बरक्स वो फ़ौरन मान गए, मगर एक शर्त पर कि घर के काम कौन करेगा। फिर उसकी सास ने सख्ती से पूछा, अम्मा इमाया ही करेगी, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं, आप बस उसे इजाज़त दे दें। आप खुद सोचें, अभी तो सिर्फ सिंगल सैलरी आ रही है, जब ये डबल आएगी तो हमारे हालात गुजारे लायक से आसाइशें पाने तक पहुंच जाएंगे। उसने अपनी माँ को समझाया तो वो मान गई। तुम कर लोगी ना घर और ऑफिस एक साथ मैनेज?
फहाम बेड पर बैठा उससे पूछ रहा था। इमाया कुछ हैरत से उसे देखती रह गई। मगर फहाम, ऑफिस की वजह से काफ़ी काम वक्त पर नहीं हो पाएंगे। उसने पहले ही बताना मुनासिब समझा। कुछ नहीं होता है माया, तुम कर लेना, बाकी औरतें भी तो घर के काम करती हैं जॉब के साथ। और अम्मा से कहाँ कुछ होता है, उनके तो घुटनों में दर्द रहता है। वो सुकून से हुक्म सुनाता अपने लैपटॉप में मसरूफ़ हो गया और उससे कुछ ही फासले पर बैठी माया बस ये सोच कर रह गई कि शादी से पहले भी तो उसकी माँ सब कुछ करती ही थी, तो फिर अब शादी के बाद वो सिर्फ इमाया पर ही क्यों डिपेंड कर रहे हैं? और क्यों हमारे मुल्क के लोग एक औरत से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो नौकरी भी करे, ऑफिस भी संभाले और उसके बाद आकर घर भी संभाले? वो फहाम से इस बारे में बात करना चाहती थी, मगर जानती थी कि उससे बात का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि वो अपने वालिदैन के ख़िलाफ़ कभी नहीं जाने वाला। और इस वक्त इमाया को पहली बार ये एहसास हुआ कि उसका क्या फ़ैसला शादी का सही था फहाम से, और क्या उसे ये जॉब वाली बात फहाम से शेयर करनी भी चाहिए थी या उसने गलत किया। मगर अब क्या हो सकता था, अब तो इस जॉब ऑफ़र को एक्सेप्ट कर चुकी थी। सर मैं बस आपको 5 मिनट में फ़ाइल भेजती हूँ, बस फिनिशिंग रहती है। वो एक हाथ से लैपटॉप पर टाइपिंग करती, दूसरा हाथ से मोबाइल कान से लगाए बॉस से बात कर रही थी। इमाया, जल्दी ले आओ नाश्ता। अचानक उसके कानों में फहाम की आवाज़ पड़ी। वो कुछ गुस्से में लग रहा था। आई, उसने किचन से आवाज़ लगाई और जल्दी जल्दी मोबाइल छोड़े वो पराठा और अंडा फ्राई करने लगी। 2 मिनट बाद नाश्ता फहाम के सामने लाकर रखा। कब से चीख रहा हूँ, तुम्हें मेरी आवाज़ नहीं आती? और चाय कहाँ है मेरी? वो अपनी शर्ट के बटन बंद करता ऑफिस जाने के लिए तैयार था। वो चाय चूल्हे पर चढ़ाइए भी लाती हूँ। इमाया ने उसे गुस्से पर भी नरमी से जवाब दिया। इतना फजूल टाइम नहीं है मेरे पास, ऑफिस के लिए लेट हो रहा हूँ। इस घर में तो नाश्ता भी सुकून से नहीं मिलता। वो गुस्से से चीखा। बस मैं अभी लाती हूँ फहाम, उसने नरमी से कहते किचन में जाना चाहा जब फहाम ने ट्रे उठाकर उसी क़ुव्वत और गुस्से से ज़मीन पर दे मारी। गरम गरम अंडा इमाया के कदमों में आकर गिरा और पराठा भी कुछ फासले पर ज़मीन पर गिरा। वो बस अज़ियत और अफसोस से फहाम का ये सलूक देखती रह गई। भाड़ में गया नाश्ता, खुद ही कर लेना। 10 मिनट लेट करवा दिया मुझे, अब कंपनी वाले 2 घंटे की सैलरी काट लेंगे। वो गुस्से से अपना बैग उठाकर सोफे से उठा। अम्मा, ऑफिस जा रहा हूँ, नाश्ता वहीं से कर लूँगा। इस औरत ने तो नाश्ता भी अज़ाब बना रखा है। वो गुस्से से बड़बड़ाता घर से निकल गया। इमाया ने डुबडुबाई आंखों से एक नज़र उस रिस्क की बेहुरमती को देखा और दूसरी नज़र अपनी सास के चेहरे को जो नफ़रत से उसे घूरते नफ़ी में सर हिला रही थी। मेरे बेटे को तो इस घर में खाना भी सुकून से नहीं मिलता, और अब हमें कुछ खाने को मिलेगा मैडम, या हम भी कहीं बाहर से नाश्ता कर लें? सास ने सख्ती से पूछा। वो खामोशी से ज़मीन पर गिरा खाना उठाकर उठी और किचन में आई तो चाय पक पक कर जलने लगी थी। उसने जल्दी से चूल्हा बंद किया और अब सास और ससुर के लिए नाश्ता बनाकर 5 मिनट बाद किचन से बाहर आई। ऐसी बहू से अच्छा था हम कोई मुलाजमा ही रख लेते, एक भी काम वक्त पर नहीं करती, और इस घर में खाना तो हमें वक्त पर मिलता ही नहीं। बहुत बड़ी गलती करती फहाम की शादी इस लड़की से करवा कर। मुझे पता होता कि ये नौकरी के बाद ये सब करेगी तो उसे कभी नौकरी की इजाज़त ही ना देती। उसके कानों में अपनी सास की आवाज़ पड़ी तो उसने ज़ब्त से आंखें मींच लीं। बस क्या करें, अब इतना कमाती है तो इसके बिना घर में गुजारा भी नहीं होगा, इसीलिए मजबूरी है, इसे बर्दाश्त करो। ये उसके ससुर की आवाज़ थी। वो लालची थे और किसी हद तक थे। ये शादी के इन 2 सालों में माया को समझ आ गया था। वो अपने आंसू साफ किए किचन से बाहर आई और उसके सामने खाना रखा। कभी तो खाना वक्त पर बना लिया करो, हर वक्त हमारी भूख आधी मार कर खाना देती हो। सास ने जला कटा तंज किया, मगर इमाया की बर्दाश्त की हद काफ़ी मजबूत थी। आइंदा ख्याल करूँगी, ये कहते वो वापस किचन में चली गई। मिस इमाया, आधा घंटा हो चुका है, अभी तक आपने फ़ाइल नहीं भेजी। आज की मीटिंग में इसकी ब्रीफिंग होगी। आप आजकल बहुत लेज़ी होती जा रहे हैं। आपको आपकी डिमांडिंग सैलरी मिलती है, फिर भी आपकी तरफ से इतने नखरे होते हैं। इमाया ने फ़ौरन माजरत की। आई एम सॉरी सर, बस मुझे 5 मिनट दे, मैं अभी करती हूँ। उसकी आवाज़ फिर से भरने लगी थी। आप ये जॉब कंटिन्यू करना भी चाहती हैं या नहीं, ये फ़ैसला कर लें। और हाँ, अब अगर 5 मिनट से पहले मेल नहीं आई तो आप अपना रेजिग्नेशन तैयार रखिएगा। बॉस ने गुस्से से डांटते कॉल काट दी। उसने जल्दी से अपना चकराता सर थामा। 2 मिनट में फ़ाइल सेट करते मेल की और जल्दी से किचन साफ़ किया, बर्तन धोए, सफाइयाँ की और कमरे में भागी। 5 मिनट में कपड़े चेंज किए, बाल बनाए, दुपट्टा गले में डाला और अपना बैग उठाकर ऑफिस के लिए निकल गई। कल रात वो एक फ़ाइल पर काम कर रही थी, इस वजह से उसकी आंख बहुत लेट लगी। इसी वजह से वो सुबह नींद पूरी ना होने पर लेट उठी
और तभी आज सारे काम इतने लेट हो गए। अभी वो कमरे से निकली थी जब सास की आवाज़ कानों में पड़ी, आज जल्दी घर आ जाना, मेरे कुछ मेहमान आने हैं तो खाना वक्त पर बनना चाहिए। सास ने सख्ती से हुक्म सुनाया। माया कुछ कहना चाहती थी मगर ज़ब्त कर गई। कोशिश करूँगी, दो लफ्ज़ी जवाब देती वो घर से बाहर आई। दरवाज़ा बंद करते उसके कानों में गली से गुजरते औरतों की आवाज़ें पड़ी। अरे ये कुरैशी ख़ानदान की बहू है, सुना है जॉब करती है, फिर तो अच्छा कमाती होगी। माया के कदम थम गए। अरे कहाँ, जो कमाती है फिर वो बस बाहर की दुनिया में खुश रहती है। उसकी सास बताती है कि ये कोई काम नहीं करती, नौकरी करती है तो सास को दबा कर चलती है। अरे बेचारी सास, इस बुढ़ापे में घर के सारे काम खुद करती है। ऐसी बहुओं से तो अल्लाह बचाए। इससे अच्छा तो वो बेटी की शादी ही ना करती। माया को ऐसे लगा जैसे किसी ने सारे घर की छत उसके सर पर गिरा दी हो। उसकी सास गली मोहल्ले वालों से ये सब बातें करती थी। कितने जाहिल लोग थे जो उसके किरदार को तार तार कर रहे थे, मगर उसके पास इस वक्त अपने किरदार की सफाइयाँ देने का वक्त नहीं था। उसे ऑफिस जाना था और आज वो आधा घंटा लेट हो चुकी थी। वो जल्दी से भागी और सड़क पर आकर ऑटो लिया। 15 मिनट बाद वो ऑफिस की बिल्डिंग में दाखिल हो रही थी, मगर वही हुआ जो अक्सर लेट आने पर होता है। उसे 10 मिनट से सर से डांट सुननी पड़ी। वो खामोशी से सर झुकाए खड़ी थी। आपको इतने काम होते हैं तो आप कोई हेल्पर क्यों नहीं रख लेती घर में? ऑफिस का सारा निज़ाम आपने ख़राब कर रखा है मिस समाया। सैलरी हम आपको वक्त ज़ाया करने की नहीं देते। आज भी आप पूरे 45 मिनट लेट आई हैं और आप अच्छे से जानती हैं कि आपकी हाफ डे की सैलरी कट गई होगी। माया ने बहुत दो लफ्ज़ी जवाब दिया। आई एम सॉरी सर, आइंदा ऐसा नहीं होगा। वो कुछ और नहीं कह सकती थी। आइंदा ऐसा हुआ तो हम आपसे ये 2 लफ्ज़ कहेंगे, आप जाएं और 2 घंटे तक फाइल पर काम होना चाहिए जो मैंने आपको 2 दिन पहले कहा था। वो सर हिलाती केबिन से बाहर आई और अब अपनी डेस्क के सामने बैठ रही थी। उसका जहन चाहकर भी काम कर नहीं पा रहा था। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था, उसे चक्कर आ रहे थे। बहुत मुश्किल से अपने सर को थामते उसने काम शुरू किया। उसकी और फ़ाहम की शादी को 2 साल हो चुके थे और इन 2 सालों में जब से उसने नौकरी शुरू की थी तब से घर में नई बाइक से लेकर एसी तक आ चुका था, क्योंकि वो अच्छा कमाती थी। और अब तो फ़ाहम ने नया घर भी लेने का सोच रखा था, मगर जब भी वो काम वाली का कहती उसकी सास सख्ती से उसे टोक देती। हमारे घर में कोई काम वाली नहीं आएगी। अरे ना उन्हें कपड़े धोने आते हैं, ना सफाई करनी आती है। मैं तो किसी मुलाजमा को अपने किचन के किसी बर्तन को हाथ तक न लगाने दूँ, इसीलिए खाना तो कोई मुलाजमा नहीं बनाएगी, न ही मैं किसी मुलाजमा को अपने घर दाखिल होने दूंगी। और बस इस सख्त बात पर माया लब भींच जाती। वो घर का हर काम करती थी, खाना बनाने से लेकर कपड़े धोना और वक्त पर फ़ाहम के लिए तैयार रखना। मगर कभी जब वो एक दिन लेट हो जाती तो वो उसे इस तरह से जलील करते जैसे वो उनके टुकड़ों पर पल रही हो। उसने बारहा कोशिश की फ़ाहम से इस बारे में बात करने की, मगर वो हर बार उसे टाल देता कि ये सब हर घर में नॉर्मल होता है। मगर कोई इमारत से पूछता कि ये सब नॉर्मल नहीं था। उसने बेहद मुश्किलों से फाइल पर काम किया और अल्लाह अल्लाह करते मीटिंग से पहली फ़ाइल तैयार की और सर के हवाले की। आप मीटिंग में इसे रिप्रेजेंट भी करेंगे। उसने सर का अगला हुक्म दिया तो उसने बस सर हिला दिया। 1 घंटे बाद इन्वेस्टर्स ने आना था। उसने 1 घंटे तक फाइल की प्रेजेंटेशन तैयार कर ली और वक्त पर वो कॉन्फ्रेंस रूम में थी, मगर उसके सर का दर्द और चक्कर अभी भी बढ़ते जा रहे थे। उसने अपने सर को थामा, बस मीटिंग स्टार्ट होने वाली थी। सर किसी खास का वेट कर रहे थे, उनकी कंपनी के सीईओ का, जो आज इस मीटिंग में शामिल होने वाले थे। उसने अभी तक अपनी कंपनी के सीईओ को नहीं देखा था, क्योंकि वो कंपनी में नहीं आते थे। बस कंपनी के मैनेजर्स ये सारा काम संभालते थे, क्योंकि कंपनी का एक नहीं बहुत सारे ऑफिसेस थे और सीईओ इस ऑफिस बहुत कम आते थे। कुछ देर बाद दरवाज़ा खुला और कोई जवान हैंडसम ग्रे आंखों वाला नौजवान अंदर दाखिल हुआ। वो बेहद पुरकशिश और ख़ूबसूरत था। जैसे ही माया ने उसे देखा तो थम गई। उसे पहचानती थी। वो अफनान शाह था, उसका यूनिवर्सिटी फ़ेलो। अफनान की निगाह भी उस पर पड़ चुकी थी। वो भी कुछ हैरान हुआ, मगर जल्दी संभल गया। माया पर तो जैसे हैरतों के पहाड़ गिर गए। उसका तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि जहाँ वो जॉब कर रही है वो अफनान की कंपनी होगी। मीटिंग शुरू हो चुकी थी। माया ने उसे देखने से गुरेज किया और अफनान ने भी अपने ध्यान मीटिंग में मसरूफ़ रखा, मगर न जाने क्यों बार बार माया की तरफ ध्यान जा रहा था। उसे पहले से बेहद कमज़ोर और मुरझाई हुई क्यों लग रही थी? क्या वो ठीक तो थी? वो यही सब सोच रहा था जब माया ने प्रेजेंटेशन स्टार्ट की। उसके सामने खड़ी थी, मगर उसका ध्यान चाहकर भी काम में नहीं लग पा रहा था। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था।
सब हैरत और कुछ उलझी हुई निगाहों से उसे देख रहे थे। अफनान ने देखा वो अपना सर थाम रही थी तो उसे कुछ गलत होने का एहसास हुआ। वो अपनी कुर्सी से उठा और एमाया के करीब आया। इससे पहले वो चकरा कर गिरती अफनान ने उसे थाम लिया। एमाया को 2 मिनट लगे थे अपने हवास बहाल करने में। एमाया, ठीक हो तुम? उसने फिक्रमंदी से पूछा। एमाया ने सर हिलाया। सॉरी सर, वो बस मुझे चक्कर आ गया। वो शर्मिंदा हो गई। पहले ही उसकी नौकरी दांव पर लगी थी, ऊपर से आज उसकी तबीयत। इट्स ओके, घर जाएं, आप मेडिसिन लें और रेस्ट करें। एमाया ने हैरत से उसे देखा। वो कुछ कहना चाहती थी जब मैनेजर अपनी कुर्सी से उठा। लेकिन सर, अभी तो एमाया को प्रेजेंटेशन भी देनी है। उसने कुछ माजरत ख्वाहाना अंदाज में अफनान को समझाना चाहा। इट्स ओके, मीटिंग बाद में हो सकती है, इस वक्त इनकी तबीयत अहम है। आप जाएं मिस एमाया। वो हुक्म दे चुका था। एमाया मजीद वहाँ खड़ी नहीं हो सकी। खामोशी से कॉन्फ्रेंस रूम से बाहर निकल आई। सॉरी सर, शायद उनकी तबीयत ख़राब थी। अगर आप कहें तो कोई और फीमेल एम्प्लॉय प्रेजेंट कर सकती है। मगर अफनान ने नफ़ी में सर हिलाया। प्रेजेंटेशन तो एमाया ही देंगी। जब वो ठीक हो जाएंगी तो मीटिंग करेंगे। मेरे लिए इस कंपनी का हर एम्प्लॉय की सेहत ज़्यादा ज़रूरी है। वो सख्ती से हुक्म सुनाकर कॉन्फ्रेंस रूम से बाहर चला गया, मगर उसे एमाया की तबीयत ने वाज़ेह फ़िक्रमंद किया था। जबकि दूसरी तरफ एमाया कुछ देर पानी पीने और कुर्सी पर रिलैक्स ही बैठने के बाद घर चली गई थी। घर आने पर सास ने इतनी जल्दी आने की वजह नहीं पूछी। बस वो यही समझी थी कि शायद एमाया मेहमानों की वजह से छुट्टी लेकर जल्दी घर आ चुकी थी, तो उसे आते ही हुक्म सुना दिया कि खाने में क्या क्या बनाना है। एमाया का सर दर्द से शदीद फट रहा था। बेहतर था वो कोई बहस नहीं चाहती थी, इसीलिए आराम करने के बजाय सीधा किचन में घुस गई। मेहमानों के आने से पहले सास के बताए सारे खाने तैयार कर चुकी थी। शाम में फ़ाहम भी जल्दी घर आ गया। शायद उसे भी उसकी सास ने जल्दी घर आने की हिदायत की थी। खाने की मेज़ पर बैठे सब खाना खा रहे थे जब एमाया पानी का जग लेकर किचन से बाहर निकली। उसकी सास के जानने वाले आए थे। फ़ाहम की शादी को तो 2 साल नहीं हो चुके आपा, अभी तक कोई खुशखबरी नहीं सुनाई आपकी बहू ने। अरे अब तक तो कम से कम एक बच्चा तो हो जाना चाहिए था। आपको नहीं लगता कि अब आपके घर में छोटे बच्चों की किलकारियाँ गूंजनी चाहिए? अपनी कज़न की बात सुनते फ़ाहम की माँ ने बुरे बुरे मुंह बनाए। तुम्हें क्या बताऊँ सबा, मेरे तो बस नसीब फूट गए, इस जैसी लड़की को बहू बना लिया। अरे मजाल है जो एक भी कोई काम ढंग से करती हो। फ़ाहम को खाना तक टाइम से नहीं देते तो उसे औलाद देने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। आज तक मुझे खुशखबरी नहीं सुनाई इसने। हालांकि इतनी ख्वाहिश थी मेरी कि फ़ाहम की शादी करूंगी तो 1 साल में ही मेरे हाथों में उसकी औलाद होगी, मगर मुझे लगता है कि मैं ये हसरत लिए कब्र में चली जाऊंगी और ये लड़की मुझे दादी की खुशी नहीं देगी। अल्लाह जाने क्या कमी है इस लड़की में जो अभी तक हमारे घर में कोई खुशी सुनाई नहीं दी। अरे फ़ाहम की पसंद ना होती और वो इससे मोहब्बत न करता तो बहुत पहले ही मैं इसे इस घर से चलता कर देती। उसकी सास गुस्से में उसे सुना रही थी और टेबल पर जग रखते एमाया के हाथ वाज़ेह तौर पर लर्जे थे। वो वहाँ 1 मिनट भी खड़े नहीं हो सकी। खामोशी से अपने कमरे में चली आई। उसे रह रहकर रोना आ रहा था। उसने उन लोगों की खातिर क्या कुछ नहीं किया, अपना आप तक ख़त्म कर लिया। सिर्फ फ़ाहम की खुशी के लिए उसके साथ मिलकर काम किया ताकि वो फाइनेंशियली परेशान न रहे, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो उससे मोहब्बत करती थी। वो उसका शौहर था। उसने हमेशा सास ससुर का एहतराम किया, कभी उनके आगे ज़बान तक नहीं चलाई और आज वो उसे इस तरह ताने दे रही थी। शाम में जब मेहमान चले गए, वो सारे काम करने के बाद कमरे में आई तो हमेशा की तरह फ़ाहम लैपटॉप खोले ऑफिस का काम कर रहा था। वो फ़ाहम के पास बैठी। मुझे आपसे कुछ बात करनी है फ़ाहम। उसने सोच लिया था कि उसे अब इस मसले पर फ़ाहम से बात करनी होगी। फ़ाहम का मूड सुबह से बेहतर था। कहो, उसने 2 लफ्ज़ी जवाब दिया। आपकी माँ चाहती है हमारी औलाद हो और अब मैं भी यही चाहती हूँ कि हमारी शादी को 2 साल हो चुके हैं। अभी तक हमने इस बारे में कभी सोचा नहीं, हमने बात भी नहीं की। अब तो हमारे फाइनेंशियल हालात काफ़ी बेहतर हो चुके हैं। आपको नहीं लगता कि अब हमारा भी बच्चा होना चाहिए? वो बहुत प्यार और बहुत नरमी से उसे समझा रही थी। जवाब में फ़ाहम ने उसे ऐसी नज़रों से देखा जैसे वो कहना चाहता हो तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है। बच्चा? अभी तुम नौकरी कर रही हो तो बच्चा कौन संभालेगा? अभी तुमसे घर के सारे काम नहीं संभलते। कोई ज़रूरत नहीं ऐसी खराफात पालने की। एमाया ने हैरत से फ़ाहम को देखा। तो नौकरी छोड़ी भी तो जा सकती है फ़ाहम, और क्या मैं सारी ज़िंदगी नौकरी करती रहूँगी? अब तो हमारे हालात काफ़ी बेहतर हैं। अब तो आपकी सैलरी भी बहुत बढ़ चुकी है, आपकी पोस्ट भी बढ़ चुकी है। मुझे नौकरी की ज़रूरत भी नहीं। वैसे भी मुझे लगता है कि मुझे सिर्फ घर पर तवज्जो देनी चाहिए, और अगर मैं माँ बनना चाहती हूँ तो ये मेरी जायज़ ख्वाहिश है, इसमें कोई हर्ज तो नहीं है।
اس نے آپ کے کچھ سختی سے فہام کو سمجھانا چاہا کہ وہ تھک چکی ہے نوکری کرتے کرتے۔ فہام نے حیرت سے اسے دیکھا۔ ابھی مجھے گھر لینا ہے مایا، اور اگر تم ابھی نوکری چھوڑ دو گی تو کتنے مسائل بن سکتے ہیں۔ جہاں تک رہی بات اولاد کی، تو بچے کے بعد 100 خرچے بڑھ جائیں گے، اور ابھی میں ایسا کچھ نہیں چاہتا، تو بہتر ہے کہ تم اس بارے میں آئندہ بات نہ کرنا۔ ایما کو اس وقت فہام بے حد اجنبی لگا تھا، مگر فہام ابھی سے سوچیں گے تو سال بعد جا کر یہ خوشی ملے گی۔ میں کون سا یہ کہہ رہی ہوں کہ بچہ اڈاپٹ کرنا ہے، بچہ 2 دنوں میں نہیں آئے گا، اسے سمجھانا چاہتی تھی، اور ہمارا رشتہ بھی ابھی تک۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتی، فہام نے سختی سے اس کی کلائی دبوچ لی۔ خبردار، خبردار، اگر یہ بات تمہارے منہ سے دوبارہ نکلی بھی تو جان نکال دوں گا۔ جب میرا دل چاہے گا تب میں سوچ لوں گا، اور بچے پیدا کرنے کو بہت عمر پڑی ہے تمہاری۔ اب اگر مزید کوئی بکواس کرنی ہے تو کمرے سے باہر نکل جاؤ، میں تمہارا چہرہ بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ وہ ایسی شدت سے چلایا کہ ایمائے کو اس لمحے اس سے خوف آیا۔ اس نے ایمائے کی کلائی چھوڑی اور اسے جھٹکا دے کر پیچھے کیا۔ وہ خاموشی سے بیڈ سے اٹھی اور کمرے سے باہر آ گئی۔ فہام کا ایسا سلوک وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ 2 سال، کیا وہ 2 سال سے دھوکہ کھاتی آ رہی تھی؟ کیا واقعی فہام؟ اس کے ذہن میں جو سوچ آ رہی تھی وہ سوچنا نہیں چاہتی تھی، مگر اب اسے سچ تلاش کرنا ہوگا۔ اگلے چند دنوں میں فہام کی ماں کی اولاد کی خواہش نے زور پکڑ لیا، اور اب مائیں بھی یہی چاہتی تھی، اس لیے اس نے ہر ممکن کوشش کی کہ فہام کو اپنی جانب مائل کرے۔ اس کے سامنے ایسی ڈریسنگ بھی شروع کر دی، مگر فہام ہر بار کی طرح اسے ڈانٹ دیتا۔ تمہارا دماغ خراب ہے؟ یہ کیا پہنا ہے؟ اماں ابا نے دیکھ لیا تو میری عزت کا جنازہ نکل جائے گا۔ ارے ماں خاموشی سے چینج کر لیتی۔ اب اسے یقین ہو گیا تھا کہ مسئلہ فہام ہے، وہ نہیں۔ وہ سوچ چکی تھی فہام کے والدین سے کسی بہانے اس بارے میں بات کرے، اور اسے وہ جلد ہی مل گیا تھا۔ ایک روز باتوں باتوں میں اس کی ساس نے اسے بے اولادی کا طعنہ مار دیا، تو آج ایمایا نے بھی ان کی باتوں کا جواب دے دیا۔ ہوا میں باتیں کرنے سے بچے نہیں ہوتے۔ آپ کا بیٹا جب مجھے ہاتھ ہی نہیں لگائے گا تو کیا نیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لوں آپ کے لیے پوتا پوتی؟ مجھے بانچ کہنے سے پہلے اپنے بیٹے سے پوچھ لیں کہ وہ کیا چھپا رہا ہے، کہیں کوئی کمی اس میں تو نہیں جو وہ مجھ سے ایسے دور بھاگتا ہے جیسے میں کرنٹ مارتی ہوں اسے۔ ایمایا کی بات پر اس کی ساس نے تو تماشا شروع کر دیا۔ توبہ توبہ، ارے کیسی منہ پھٹ بدتمیز لڑکی ہے، اپنے شوہر کے بارے میں ایسی بات کرتے اسے ذرا شرم نہیں آئی۔ ایمایا نے آج ان کی کسی بات پر کوئی ٹینشن نہیں لی۔ ہاں تو آنٹی، اکیلے کہاں سے لاؤں بچے، آپ ہی بتا دیں۔ اب جو سچ ہے وہ آپ کو بتاؤں گی ہی نا۔ آپ نے بھی صحیح جواب دیا تھا۔ اور یہ تماشا تب بڑھا جب فہام گھر آیا۔ اپنی ماں کی باتیں سن کر تو وہ ہتے سے اکڑ گیا۔ کیا بکواس کی ہے تم نے میری ماں سے؟ وہ جو کچن میں کھڑی برتن دھو رہی تھی اس کے پاس آتا سختی سے اس کی کلائی دبوچ چکا تھا۔ وہی کہا ہے جو سچ تھا، مجھے بانجھ ہونے کا طعنہ دے رہی تھی۔ میں نے بتا دیا کہ آپ کا بیٹا تو میرے قریب آیا ہی نہیں آج تک، تو کیا نیٹ سے پوتا پوتی ڈاؤن لوڈ کر کے دوں انہیں بھی تو معلوم ہونا چاہیے بانجھ میں نہیں ان کا بیٹا۔ اس کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے کیونکہ فہام نے پوری شدت سے رکھ کر ایک تھپڑ ایمایا کے گال پر دے مارا۔ بکواس بند کر اپنی جاہل عورت۔ وہ اتنی اونچی آواز میں چلائے کہ ایمایا بے حد بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے بارے میں ایسی بکواس کرنے کی؟ ایمایا نے اسے اپنی کلائی چھڑوانی چاہی۔ فہام چھوڑو میرا ہاتھ، اور سچ کڑوا کیوں لگ رہا؟ تمہیں کیا لگا تھا کہ میں کبھی جان نہیں پاؤں گی جو تم مجھ سے چھپا رہے تھے؟ تم نامرد ہو، اور یہی سچ ہے۔ پورے 2 سال تم نے مجھے دھوکہ دیا، میری زندگی تباہ کر دی تم نے فہام۔ اس کی بات منہ میں ہی رہ گئی اور اس کے لبوں سے کرراہ نکلی، کیونکہ فہام کا ہاتھ ایک بار پھر اٹھا اور پھر وہ ایک بار بس نہیں ہوا۔ وہ تب تک ایمایا کو مارتا رہا جب تک اسے سکون نہیں آ گیا۔ اس کا سر 2 بار دیوار میں لگا، چہرے پر بے شمار زخم کے نشانات بن گئے۔ اماں جھوٹ بولتی ہے، یہ خود بانجھ ہے، مجھے اولاد نہیں دے سکتی، اسی لیے اب یہ مجھ پر الزام لگا رہی۔ ایمایا کو تو سر درد سے پھٹ رہا تھا، اس کی ناک سے خون نکل رہا تھا، اسے چکر آ رہے تھے۔ میں کہتی ہوں ابھی کے ابھی طلاق دو اسے۔ فہام، اس نے تم پر ایسا الزام لگایا، ضرور آفس میں کسی کے ساتھ چکر چلا رہی ہوگی، اسے گھر سے نکالو۔ فہام کی ماں غصے سے چیخ رہی تھی۔ ایمایا کو کوئی بھی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی، بس اتنا یاد تھا کہ فہام نے اس کا ہاتھ پکڑتے اسے گھر سے باہر دھکا دیا اور وہ سیدھا زمین پر جا گری، اور اس کے بعد کیا ہوا اسے کچھ یاد نہیں۔ اس کا دماغ اندھیرے میں جا ڈوبا۔ جب اسے ہوش آئی تو وہ ہاسپٹل میں تھی، اس کے پاس اس کا بھائی بیٹھا تھا۔
इमाया ने बेबसी से अपने भाई को देखा। उसे लगा कि वो उसे कोई हौसला देगा, कोई प्यार भरा जुमला बोलेगा, मगर उसके भाई के अल्फाज ने उसे तकलीफ दी थी। शर्म नहीं आई तुम्हें हमारी इज्जत का जनाजा निकालते हुए? तुमने फ़हाम के बारे में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करके हमारा सर उसके सामने झुका दिया। बहुत मुश्किल से अब्बा ने हाथ जोड़कर उससे माफ़ी मांगी है। अब तुम सीधी अपने घर जाओगी और उससे माफ़ी मांगोगी। इमाया ने कुछ कहना चाहा, मगर भाई आप एक बार तो मेरे सच पर यकीन करें। उसकी आवाज़ में टूटे हुए कांच की किरचियाँ घुल गईं। तुमने शादी पसंद से की थी इमाया। तब मैंने कहा था कि अगर कल को कोई मसला हुआ तो हमारे दरवाजे पर मत आना। अब जो भी हो रहा है भुगतो उसे। उसने हमें सारे ख़ानदान में जलील कर दिया। उसकी माँ ने सब ख़ानदान वालों को कॉल कर कर के तुम्हारे कारनामे बताएं कि तुम ऑफिस में किसी के साथ इन्वॉल्व हो। फिर भी वो तुम्हें बर्दाश्त कर रहा है, मगर तुम्हें तलाक चाहिए। इसीलिए तुमने तलाक लेने के लिए फ़हाम के बारे में ऐसे गंदे अल्फाज इस्तेमाल किए। इमाया तो हैरत और बेयकीनी से अपने भाई को देखती रह गई। फ़हाम ने उसके घर वालों से इतना झूठ बोला होगा, उसे अंदाज़ा नहीं था। मगर भाई एक बार मेरी बात। उसने कुछ कहना चाहा। मुझे कुछ नहीं सुनना। अब से फ़हाम का घर ही तुम्हारा घर है। हमारे घर के दरवाजे हमेशा के लिए तुम पर बंद हो चुके हैं। वापस आने का सोचना भी मत। अब उस घर से तुम्हारा जनाजा ही निकलना चाहिए और बस। इमाया के अल्फाज ख़त्म हो गए। उसका भाई अपना सारा गुस्सा निकाल कर उसे वहीं हॉस्पिटल में छोड़े जा चुका था। उसने उठने की कोशिश की, मगर बुरी तरह से सर चकरा रहा था। जबकि उसी हॉस्पिटल के एक सुनसान गोशे में खड़ा फ़हाम एक नर्स को कुछ पैसे पकड़ा रहा था। उसे कोई भी ऐसी मेडिसिन या इंजेक्शन दो जिसके बाद उसे सब भूल जाए। उसे मेरा एक ऐसा सच मालूम हो चुका है जो उसे होना नहीं चाहिए था। नर्स ने बस सर हिलाया। उसे हॉस्पिटल में रोको और बस उसे कुछ भी याद नहीं रहना चाहिए। वो हुक्म देता अब उस कमरे की तरफ बढ़ा जहाँ इमाया एडमिट थी, वो जो बेड पर बेहद मुश्किल से थोड़ा सा ऊपर होकर लेट पाई थी। उसने दरवाज़ा खुलते देखा, फिर उस दरवाजे से फ़हाम को अंदर दाखिल होते देखा। वो बस साकित निगाहों से उसे देख रही थी। वो उसके करीब आकर स्टूल पर बैठ गया। इमाया, उसने प्यार से पुकारा। अफसोस हो रहा है मुझे तुम्हारी हालत पर। उसने प्यार से इमाया का गाल सहलाया तो इमाया ने उसका हाथ अपने चेहरे से दूर झटका। मगर मुझे अफसोस हो रहा है तुम जैसे इंसान से शादी करने पर। मैंने अपना आप तुम्हारे पीछे तबाह कर दिया और तुमने ज़िंदगी में एक बार भी मेरा साथ नहीं दिया फ़हाम। मसला मुझे तुम्हारे बाप ना बनने पर नहीं, मसला मुझे तुम्हारे एक घटिया और कमीना इंसान होने पर है। सिदरन ठीक कहा था, हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती। लानत हो इस मोहब्बत पर जो मैंने तुमसे की। वो सख्ती से कह रही थी। आज उसके चेहरे पर सिवाय अजियत के और कोई तासुर नहीं था। फ़हाम उसके करीब हुआ और अचानक उसके बाल मुट्ठी में दबोच के अमामा के लबों से एक कर्राह निकली। तुम्हें वो सब कुछ अपनी ज़बान पर नहीं लाना चाहिए था। अब तुम्हें इसकी सज़ा तो भुगतनी होगी। अमाया ने पीछे होना चाहा, मगर उसके बालों पर गिरफ्त सख्त कर गया। मैंने तुमसे बेहद मोहब्बत की थी इमाया, मगर मुझे नहीं पता था कि तुम्हारी मोहब्बत वजूद की क़ैद तक है। तुम जैसी लूज़ करैक्टर की औरत को अब मैं मज़ीद अपने निकाह में नहीं रखना चाहता। इसीलिए मैं फ़हाम कुरैशी अपने पूरे होशो हवास में इमाया अहमद तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। इसके साथ उसने इमाया के बाल छोड़ दिए और 2 कदम पीछे हुआ। अब से तुम आज़ाद हो, मगर तुम आज़ाद होने के बाद भी क़ैद रहोगी, क्योंकि अभी तुम्हें सबको ये साबित करना है कि मैंने तुम्हें तलाक दी है। तो बेस्ट ऑफ लक। वो कमीनगी से उसका गाल थपथपाता हुआ उठा और अब कमरे से बाहर जा रहा था। और इमाया, उसे ऐसा लगा जैसे कोई उसके सर में धमाके कर रहा हो। उसे बहुत बुरी तरह से सर में दर्द शुरू हो गया था। अल्फाज कानों में गुटमुट होने लगे। विल यू मैरी मी इमाया? कुछ नहीं होता इमाया, तुम कर लेना। बाकी औरतें भी तो घर के काम करती हैं जॉब के साथ। अम्मा ऑफिस जा रहा हूँ, नाश्ता वहीं से कर लूँगा। उस औरत ने तो नाश्ता भी अजाब बना रखा। उसे ऐसा लगा जैसे सारी दुनिया उसके सर पर गोल गोल घूम रही है। बहुत बड़ी गलती कर दी फ़हाम की शादी इस लड़की से करवाकर। अरे मुझे पता होता कि ये नौकरी के बाद ये सब करेगी तो इसे कभी नौकरी की इजाज़त ना देती। इतना कमाती हो तो इसके बिना घर में गुजारा भी नहीं होगा, इसलिए मजबूरी है इसे बर्दाश्त करो। उसे अपने नाक से गर्म स्याल सा बहता महसूस हुआ। शायद वह सुर्ख रंग का कोई माया था। उसे नाक को हाथ लगाकर देखा तो उसे अपने हाथ पर सुर्ख धब्बा नजर आया। आप ये जॉब कंटिन्यू करना भी चाहती हैं या नहीं, ये फैसला कर लें। जब मेरा दिल चाहेगा तब मैं सोच लूँगा।
اور بچے پیدا کرنے کو بہت عمر پڑی ہے تمہاری۔ اسے سانس لینے میں تکلیف ہو رہی تھی۔ ہوا میں باتیں کرنے سے بچے نہیں ہوتے۔ آپ کا بیٹا جب مجھے ہاتھ ہی نہیں لگائے گا تو کیا نیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لوں آپ کے لیے پوتا پوتی؟ مجھے بانچ کہنے سے پہلے اپنے بیٹے سے پوچھ لیں وہ کیا چھپا رہا ہے۔ کہیں کوئی کمی اس میں تو نہیں جو وہ مجھ سے ایسے دور بھاگتا ہے جیسے میں کرنٹ مارتی ہوں اسے۔ مجھے بانچ ہونے کا تانا دے رہی تھی۔ میں نے بتا دیا کہ آپ کا بیٹا تو میرے قریب آیا ہی نہیں آج تک، تو کیا نیٹ سے پوتا پوتی ڈاؤن لوڈ کر کے دوں انہیں بھی تو معلوم ہونا چاہیے بانچ میں نہیں ان کا بیٹا۔ چٹاخ کی آواز کانوں میں گونجنے لگی۔ مجھے کچھ نہیں سننا۔ اب سے فہام کا گھر ہی تمہارا گھر ہے۔ ہمارے گھر کے دروازے ہمیشہ کے لیے تم پر بند ہو چکے۔ واپس آنے کا سوچنا بھی مت۔ اب اس گھر سے تمہارا جنازہ ہی نکلنا چاہیے۔ اسے ایسے لگا جیسے اس کا دل دھڑکنا رک گیا۔ تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ اب سے تم آزاد ہو، مگر تم آزاد ہونے کے بعد بھی قید رہو گی، کیونکہ ابھی تمہیں سب کو یہ ثابت کرنا ہے کہ میں نے تمہیں طلاق دی۔ سو تو بیسٹ آف لک۔ آخری سرگوشی اس کے کانوں میں پڑی اور اس کے بعد وہ وہیں اس بیڈ پر چکرا کر گری اور ہوش و حواس سے بیگانی ہو گئی۔ اسے شدید قسم کا نروس بریک ڈاؤن ہوا تھا۔ جب اس کی آنکھیں کھلیں تو وہ ہاسپٹل میں ہی تھی، مگر دماغ کچھ کام نہیں کر رہا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی اسے کون کون سی میڈیسن دی گئی، جس کے بعد اسے باتیں بھولنے لگیں۔ وہ اپنا ذہنی توازن کھونے لگی اور پھر اسے مینٹل اسائلم بھیج دیا گیا۔ اسے نہیں پتا کہ عفنان اسے ڈھونڈتا وہاں تک کیسے پہنچا، مگر وہ واحد انسان تھا جو اس کے پیچھے اس اسائلم تک آیا، جس نے حقیقتاً خبر لی کہ مایا کس حال میں ہے، زندہ بھی ہے یا مر گئی۔ اس کے سب گھر والوں نے اسے چھوڑ دیا، والدین، بہن، بھائی، کوئی اس کے پیچھے نہیں آیا، کیونکہ ان سب کو لگتا تھا کہ مایا اگر آج مینٹل ہاسپٹل میں ہے تو اس کی وجہ اس کی اپنی حرکتیں ہیں۔ کافی دنوں سے مایا آفس نہیں آئی تھی تو عفنان اس کے لیے پریشان ہوا۔ اس کی خیریت معلوم کرنے کے لیے ایک فیمیل امپلائی کو اس کے گھر بھیجا۔ وہاں سے پتہ چلا اس کی طبیعت خراب ہے اور وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے۔ یہ سننا تھا کہ وہ فوراً ہاسپٹل پہنچا۔ وہاں جا کر اسے پتہ چلا کہ مایا مینٹل اسائلم میں ہے۔ پہلے تو اسے بہت دیر تک اس بات پر شوق لگا، مگر پھر وہ فوراً مایا کو تلاش کرتا وہاں آیا۔ اس نے اپنی آنکھوں کے سامنے مایا کو الیکٹرک شاک سے تڑپتے دیکھا تو اس دن اس ہاسپٹل میں اس نے سب کو دھمکی دے ڈالی کہ اگر آج کے بعد کسی نے بھی مایا کو ٹارچر کرنے کی کوشش کی یا اسے فزیکلی کوئی نقصان پہنچایا تو وہ دنوں میں ان کا اسائلم بند کروا دے گا۔ اور اس دن کے بعد سے مایا کو دوبارہ شاکس نہیں دیے گئے۔ وہ وقفے وقفے سے آتا تھا اور اس کی خیریت جانتا اور اس کا علاج کا سارا خرچہ اسی نے اٹھایا تھا، اور 3 سال بعد جا کر مایا کی حالت پہلے جیسی ہوئی تھی۔ اس نے 3 سال اس ذہنی بیماری سے لڑتے ہوئے گزار دیے، اور اب جا کر اس کا ذہن ہر چیز سمجھنے پر اور بات یاد کرنے کے قابل ہوا، اور اب بالآخر 3 سال بعد وہ اس قید سے آزاد ہو رہی تھی۔ ایک طرف یہاں سے آزادی اور دوسری طرف عفنان کا نکاح کی پیشکش کرنا۔ اب مایا کیا فیصلہ کرے گی؟ وہ اس وقت میرون کلر کی فراک میں تھی، سر پر میرون دوپٹہ تھا، اس سے کچھ فاصلے پر عفنان بیٹھا تھا۔ وہ بالآخر آج پورے 3 سال بعد اس مینٹل ہاسپٹل سے آزاد ہو چکی تھی۔ وہ اس وقت ایک مقامی مسجد میں تھے اور کچھ فاصلے پر موجود مولوی صاحب نکاح پڑھوا رہے تھے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ مولوی صاحب نے دوسری بار دہرایا تو مایا کے کانوں میں کچھ دور سے فہام کی آواز پڑی، تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ اب سے تم آزاد ہو، مگر تم آزاد ہونے کے بعد بھی قید رہو گی، کیونکہ ابھی تمہیں سب کو یہ ثابت کرنا ہے کہ میں نے تمہیں طلاق دے دی۔ تو بیسٹ آف لک۔ اس نے اپنی بھیگی آنکھیں بے دردی سے صاف کی۔ قبول ہے۔ اس نے اپنی مکمل دلی رضامندی سے عفنان سے نکاح کا فیصلہ کیا تھا۔ کچھ دیر بعد اس نے نکاح نامے پر دستخط کیے اور اب وہ شرعی اور قانونی طور پر عفنان کی بیوی بن چکی تھی۔ نکاح کے بعد وہ اسے اپنے ساتھ اپنے گھر لے آیا۔ گاڑی بہت خوبصورت بنگلے میں رکی۔ عفنان گاڑی سے اترا، اس کا ہاتھ پکڑے اسے اندر لایا اور اسے ملازمہ سے تعارف کروایا۔ ملازمہ کو کھانا تیار کرنے کا کہتے وہ مایا کو اپنے کمرے میں لے آیا۔ یہ ہمارا کمرہ ہے مایا، اس نے نرمی سے بتایا۔ گھر بہت بڑا، بہت خوبصورت، مگر خالی سا تھا۔ آپ کے والدین نہیں یہاں کیا؟ اس نے کمرے کا جائزہ لیتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، وہ آؤٹ آف کنٹری ہوتے ہیں، بابا وہیں بزنس سنبھالتے ہیں، کبھی کبھی آتے ہیں وہ پاکستان، میں یہاں بزنس سنبھالتا ہوں۔
तो इसलिए अकेला ही होता हूँ। फिक्र मत करो, उन्हें मेरी तुमसे शादी पर कोई एतराज़ नहीं होगा। अंदर ड्रेसिंग रूम में तुम्हारी ज़रूरत की हर चीज़ मौजूद है। अगर फिर भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बता देना, हम लेने चले जाएंगे। एमाया ने हैरत से उसे देखा। आपको कैसे पता कि मैं ज़रूर यहाँ आऊँगी? उसने पहले से सब ले रखा था, इस वजह से उसने पूछा। बस अल्लाह पर तवक्कल था। उसके करीब आया और एमाया का हाथ पकड़ा और आप अपनी जेब से एक ब्रेसलेट निकालते हुए वो एमाया की कलाई में पहना रहा था। ये तुम्हारे लिए निकाह का तोहफा। एमाया उसे ही देख रही थी। मेरी तरफ से तुम अपनी ज़िंदगी में बिल्कुल आज़ाद हो। ये सारा घर तुम्हारा है, जब चाहो जो चाहो वो करो। नीचे हर वक्त एक गाड़ी और ड्राइवर तुम्हारे लिए मौजूद होगा। घर में दिल ना लगे तो बाहर जाना चाहो तो कहीं भी जा सकती हो। मेरी तरफ से मुकम्मल इजाज़त है। मैं तब तक तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा जब तक तुम इजाज़त नहीं दोगी। एमाया बेहद बेयकीनी से उसे देखती रह गई। ये सब क्यों कर रहे हो अफनान? वो आप से फिर तुम तक आ गई। क्योंकि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ एमाया। एक बार पहले तुम्हें खो दिया तो अल्लाह की रज़ा समझकर खुद को दुनिया में मसरूफ़ कर लिया, मगर तुम्हारे बाद कोई इस ज़िंदगी और दिल में आ ही नहीं सका। अल्लाह ने तुम्हें ही मेरे लिए चुना था। इसी वजह से तो 5 साल बाद भी तुम मुझे मिल गई। मोहब्बत वो नहीं होती जो अल्फाज से बयान की जाए। अपनी मोहब्बत का ख्याल रखना, उसे ज़िंदगी खुल कर जीने देना और उससे मोहब्बत करना, उस पर भरोसा करना ही असल मोहब्बत है। और मैं जानता हूँ तुमने माजी में बहुत कुछ बर्दाश्त किया। अब मैं मज़ीद तुम्हें वही असियत दोबारा कभी नहीं पहुँचने दूँगा। उसके नज़दीक हुआ, उसे कमर से पकड़े अपना करीब किया। एमाया सांस रोके उसे अपने इतने करीब देख रही थी। अफनान ने झुकते उसके माथे पर लब रखे और एमाया उसके नाजुक, नर्म और चाहत भरे लम्स पर आंखें मींच गई। मेरी ज़िंदगी में शामिल होने के लिए शुक्रिया। वेलकम टू माई लाइफ। वो उसके कान में सरगोशी करते उसी नरमी से पीछे हुआ और अब मुस्कुराता वो वॉशरूम में जाकर बंद हो गया। और एमाया खाली खाली निगाहों से इतना बड़ा कमरा देख रही थी। क्या ये उसका नसीब था? नहीं, एक और आजमाइश थी। मोहब्बत तो शुरू शुरू में सब करते हैं, असली रूप तो बाद में सामने आते हैं। वो सोचकर गहरी सांस भरकर रह गई। मैंने आपके लिए खाना बनाया है आज। वो जो डाइनिंग टेबल पर बैठा प्लेट में खाना निकाल रहा था, उसके हाथ थम गए। उसने हैरत से एमाया को देखा। ओह रियली? तभी इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। उसने मुस्कुराकर खाना निकाला और अब पहला नवाला खाया तो उसे अपने अंदर तक सुकून उतरता हुआ महसूस हुआ। वाओ, मुझे तो पता ही नहीं था मेरी बीवी के हाथ में इतना जायका है। उसने एमाया का हाथ पकड़ा और उसका हाथ लबों से लगा लिया। चलो, इसी खुशी में आज तुम्हें इनाम देना तो बनता है। एमाया ने हैरत से अफनान को देखा। कैसा इनाम? वो समझ ना सकी। कुछ, आज शॉपिंग पर चलते हैं। वो मज़े से खाना खा रहा था। उनके निकाह को 1 माह गुजर चुका था। उस घर में बिल्कुल किसी मालकन की तरह रह रही थी। जो दिल करता वो करती, और अगर वो सारा दिन सोई रहती तो भी अफनान ने कभी कोई सवाल नहीं किया। उसके पास हर बात का यही जवाब होता, तुम्हारा घर है, जैसे मर्जी रहो। वैसे तुम्हें इतनी गर्मी में किचन में खड़े होकर खुद पर जुल्म नहीं करना चाहिए था। एमाया ने हैरत से उसे देखा। लेकिन तुम्हें मेरे लिए खाना बनाना अच्छा लगता है, तुम्हें खुशी मिलती है तो बना लिया करो, मुझे कोई मसला नहीं। मगर सबसे पहले अपना आराम अहम रखो। उसके दिल की बात ऐसे कर देगा, एमाया को एहसास भी नहीं था। उसे कुछ याद आया। ये क्या रोज़ रोज़ दाल चावल बना देती हो? उकता गया हूँ मैं तुम्हारे हाथ के बद जायका खाने खाने से। वो आवाज़ फहाम कुरैशी की थी जो अब मासी का हिस्सा बन चुका था। अफनान ने खाने का नवाला बनाकर एमाया के लबों से लगाया तो एमाया ने नम आँखों के साथ मुंह खोला और उसके हाथ से खा लिया। कितना फ़र्क था उसके माजी और हाल में। एक वो था जो अपनी बीवी के साथ बैठकर खाना अपनी तौहीन समझता था, और एक ये मर्द था जो उसके लिए अपने हाथों से नवाले बना रहा था। पसंदीदा औरत हो तो मर्द तो उसके सदक़े वारी जाता नहीं थकता। एक फहाम था जो उससे दिनों में उकता गया था, और ये था जो 3 साल से उसके पीछे साहिबान की तरह खड़ा था। मैं सोच रही थी लाउंज की थोड़ी सी सेटिंग ना चेंज कर लूँ, पर्दों के कलर बहुत लाइट हैं। उसने खाना खाते हुए डरते डरते अफनान से पूछा। मैंने कहा ना मेरी जान, ये तुम्हारा घर है, जो भी चीज़ अच्छी लगे वो लगाओ, जो बुरी लगे निकाल फेंको, कोई कुछ नहीं कहेगा। ये तुम्हारा घर है तो तुम्हारी पसंद अहम है, हर चीज़ तुम्हारी पसंद की होनी चाहिए। एमाया की आंखों में नमी इकट्ठी हुई। ये पर्दे किससे पूछ कर बदले हैं तुमने? उसके कानों में फहाम की माँ की आवाज़ पड़ी।
مجھے یہ اچھے لگے تو میں نے لگا لیے آنٹی۔ اسے یاد آیا وہ کتنے شوق سے اپنی پسند کے پردے لائی تھی اپنے کمرے میں لگانے کے لیے۔ اتنے سارے پیسے ضائع کر دیے تم نے، اور جو پردے پہلے لگے تھے وہ میری پسند کے تھے، اور تم میرے جیتے جی میری پسند کی ہر چیز گھر سے نکال دینا چاہتی ہو۔ تو میرے کرنے کے بعد کیا کرو گی؟ حمایہ نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں آنٹی، ایسی تو کوئی بات نہیں، آپ ہی تو کہتی ہیں نا میرا گھر ہے، تو اس کی بات منہ میں ہی رہ گئی۔ تم سے پہلے یہ میرا گھر ہے، تو آج کے بعد اپنی مرضی کرنے کی کوشش نہ کرنا۔ اس کی آنکھ سے 2 آنسو ٹوٹ کر گرے۔ جب انسان کو اس کی سوچ سے زیادہ اچھا ہمسفر مل جائے تو ماضی کی تکلیف زیادہ زور سے لگتی ہے۔ حمایہ، وہ جو اپنی سوچوں میں الجھی تھی، عفنان کی آواز سے ہوش میں آئی۔ اس کے قریب ہوتا اس کے آنسو صاف کر گیا۔ کیا ہوا میری جان؟ وہ پیار سے اسے جان کہنے لگا تھا، اور اس کی جان کہنے پر حمایہ 28 سالہ سمجھدار عورت ہونے کے باوجود بچوں کی طرح شرما جاتی۔ کچھ نہیں، وہ بمشکل کہہ سکی تو عفنان نے اس کے آنسو صاف کیے۔ آئندہ ان آنکھوں پر ظلم مت کرنا، کوئی بات ہرٹ کرے تو مجھ سے شیئر کرنا۔ وہ نرمی سے کہتا اس کے قریب ہوتا، اس کا ماتھا چوم چکا تھا۔ وہ لمس سے مائع کے اندر سکون کی طرح اترا۔ ہاں بس وہ پرانی بات یاد آ گئی ایک۔ عفنان نے نفی میں سر ہلایا۔ ماضی یاد کرنے کے لیے نہیں ہوتا۔ چلو جاؤ، تیار ہو جاؤ، شاپنگ پر چلتے ہیں پھر۔ وہ مسکرا کر کہہ رہا تھا تو حمایہ نے بھی اپنا موڈ ٹھیک کیا اور مسکرا کر اوپر چلی گئی۔ کچھ دیر بعد وہ دونوں گھر سے نکل رہے تھے۔ میں دوبارہ سے جاب کنٹینیو کرنا چاہتی ہوں عفنان۔ وہ جو صوفے پر بیٹھا لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا، حمایہ کی بات پر اس نے چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ شیشے کے سامنے کھڑی اپنے بال بنا رہی تھی۔ پہلے میں نے جاب اپنا کیریئر سیٹ کرنے کی وجہ سے نہیں کی تھی، تب اس شخص کی ذمہ داریاں بانٹنے کا مقصد تھا، مگر اب مجھے اپنے پیروں پر کھڑا ہونا ہے۔ وہ سارے خواب جو پچھلے 5 سالوں سے میں نے مار دیے تھے، میں وہ پورے کرنا چاہتی ہوں۔ عفنان کے لبوں کو ہلکی سی مسکراہٹ نے چھوا۔ وہ لیپ ٹاپ بند کرتا اس کے قریب آیا اور اسے پیچھے سے اپنے حصار میں لے لیا۔ اوکے، مجھے تو کوئی آبجیکشن نہیں، یہ تمہاری زندگی اور اس پر تمہارا حق ہے۔ عفنان نے نرمی سے اس کے بالوں پر لب رکھے تو میں نے شیشے سے اسے دیکھا۔ وہ 28 سے 30 سالہ خوبرو اور دلکش مرد تھا جو صرف اس کا نصیب تھا۔ مجھے آپ سے ایک بات اور بھی کرنی ہے۔ حمایہ اس کی طرف پلٹی اور کافی سنجیدہ تھی۔ عفنان نے سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ اس کی نظریں حمایہ کی گرین آئیز میں اٹک گئیں۔ میں آپ کے ساتھ اپنی زندگی اب باقاعدہ میاں بیوی کے طور پر شروع کرنا چاہتی ہوں۔ اولاد کا تو معلوم نہیں، مگر میں آپ کے ساتھ اپنا رشتہ مکمل کرنے کو تیار ہوں، اور میں آپ کو اجازت دیتی ہوں کہ آپ جب چاہیں میرے قریب آ سکتے ہیں۔ وہ سنجیدہ تھی۔ عفنان نے مسکرا کر اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں لیا۔ تم وقت لے سکتی ہو، اس بارے میں سوچ کر فیصلہ کرنا۔ عفنان نے پھر سے اس کے ماتھے پہ لب رکھے۔ میں نے سوچ سمجھ کر فیصلہ کیا ہے عفنان، اور میں دلی طور پر راضی ہوں۔ آپ نے میرے سارے ڈر دور کر دیے ہیں۔ میں جو کبھی کھل کر نہیں جی سکی، جب سے آپ کے گھر اور آپ کے نکاح میں آئی ہوں، زندگی بہت حسین لگنے لگی ہے۔ شاید میری آزمائشوں کے بعد کا انعام تھا۔ عفنان کو اس کا تڑپنا یاد آیا۔ وہ کیسے ہاسپٹل کی زمین پر بیٹھ کر روتی تھی جب اس کا ذہنی توازن بگڑا تھا۔ عفنان نے بس اسے اپنا قریب کھینچ لیا۔ مجھے اتنا خاص سمجھنے کے لیے شکریہ۔ شکریہ میرے ساتھ اپنی پوری زندگی گزارنے کا فیصلہ کرنے کے لیے۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں حمایہ، تمہیں کبھی ہرٹ نہیں کروں گا۔ وہ اس کی گردن پر لب رکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ آپ نے اس کے ساتھ کیا کیا عفنان؟ اس کے سوال پر عفنان نے چہرہ اٹھائے اسے دیکھا۔ وہی جس کا وہ حقدار تھا۔ اس نے تمہیں ایسی میڈیسنز دیں جس کی وجہ سے تمہارا ذہنی توازن خراب ہونے لگا۔ وہ مینٹل اسائلم میں بھی تمہیں ٹارچر کرواتا رہا۔ اس کی سزا تو صرف موت ہونی چاہیے تھی، مگر میں نے صرف اسے پولیس کے حوالے کیا۔ اب جیل میں ہے، اپنی سزا کاٹ رہا ہے۔ حمایہ نے مزید کوئی سوال نہیں پوچھا، نہ کوئی شکوہ نہ کوئی شکایت۔ بس اسے پہلے شک تھا کہ فہام کے ساتھ عفنان نے کچھ کیا ہے، اور آج اس نے سچ جان لیا۔ عفنان کے لب اس کے لبوں کو اپنی گرفت میں لے چکے تھے۔ اس کے لمس نے حمایہ کو ساری سوچوں کو بھلا دیا تھا۔ وہ اس کے قریب ہوتی اس کی گردن کے گرد بازو رکھتے گرفت سخت کر گئی۔ کچھ دیر بعد عفنان نے اسے باہوں میں اٹھایا اور بیڈ کی طرف بڑھا۔ اسے نرمی سے بیڈ پر لٹاتے وہ اس پر جھکا اور کمرے کی لائٹس ڈم کر دی۔ گہری ہوتی رات کے ساتھ اس نے حمایہ کو ہمیشہ کے لیے اپنا بنا لیا، مگر حمایہ کی حالت دیکھتے وہ پریشان ہو گیا۔ وہ اس کے سینے پر سر رکھے اپنے وجود میں اٹھتے درد کو قابو کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔
حالانکہ افنان نے اسے ذرا بھی اذیت نہیں دی، پھر بھی وہ درد میں تھی اور افنان بے حد حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تمہاری تو فہام سے شادی ہوئی تھی امایہ، پھر تمہارا ایسا حال تو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ وہ شدید حیران تھا۔ امایہ نے اپنی تھکی تھکی آنکھیں کھولے افنان کو دیکھا۔ وہ اس وقت اس کی شرٹ لیس سینے پر سر رکھے لیٹی تھی اور اس وقت افنان کی ہی شرٹ میں تھی۔ ہاں، شادی ہوئی ضرور تھی، مگر فہام کبھی میرے قریب نہیں آیا۔ پہلے پہل میں یہ سمجھتی رہی کہ وہ بھی شاید اس رشتے کو آگے بڑھانے کے لیے ذہنی طور پر تیار نہیں تھی، مگر سچ کچھ اور تھا جو مجھے بعد میں معلوم ہوا۔ افنان نے دھیرے سے اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے چھت کو دیکھا۔ کیسا سچ؟ وہ جاننا چاہتا تھا۔ ہی از انفرٹائل، اور وہ یہ سچ سب سے چھپا رہا تھا۔ اس وجہ سے وہ میرے قریب آنے سے ڈرتا تھا۔ ہی از میڈیکلی انفٹ۔ وہ اپنا وہی سچ مجھ سے چھپانا چاہتا تھا، مگر میں جان گئی۔ افنان کی آنکھوں میں بے حد بے یقینی اکھٹی ہوئی۔ مطلب تمہارے قریب آنے والا میں پہلا مرد ہوں؟ وہ ساکت سا چھت کو گھور رہا تھا۔ امایہ آہستگی سے اسے اب اپنا سارا ماضی بتا رہی تھی۔ اس نے فہام اور اس کے گھر والوں کی ہر ایک حرکت کے بارے میں بتایا۔ میں اس کے ساتھ رہنا چاہتی تھی، صرف اس وجہ سے نہیں کہ وہ میرا شوہر تھا۔ میں یہ سمجھتی تھی کہ مڈل کلاس ہونے کی وجہ سے وہ بہت فائنینشیل ایشوز میں گھرا ہے۔ میں نے ہر طرح سے اس کا ساتھ دیا، صرف اسے فائنینشلی سپورٹ کرنے کے لیے میں نے جاب کی، گھر کے سارے کام کرتی رہی، یہاں تک کہ کبھی کبھی میری نیند بھی پوری نہیں ہوتی تھی۔ پھر بھی میں نے اس کی مشکل میں اس کا سہارا بننا چاہا، کیونکہ وہ میرا شوہر تھا۔ مگر جو کچھ اس نے میرے ساتھ کیا میں وہ کبھی نہیں بھول پاؤں گی۔ ہمارے ملک میں لوگ کیوں عورت کو مرد سے کم تر سمجھتے ہیں؟ اگر مرد باہر جا کر کماتا ہے تو وہ گھر آ کر صرف آٹو چلانا جانتا ہے، اور اگر وہی عورت دوسری طرف اپنے گھر کے مرد کا سہارا بننے کے لیے، اس کا ساتھ دینے کے لیے کماتی ہے، تو پھر اس سے یہ کیوں ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ وہ واپس آ کر آفس بھی سنبھالے اور پھر گھر بھی؟ وہ سب لوگ جو اس کی غیر موجودگی میں یا شادی سے پہلے اپنے سارے کام کرتے تھے، وہ شادی کے بعد کیوں اسے ایک لڑکی پر اتنے ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں کہ اٹھ کر گلاس پانی بھی نہیں پیتے؟ کیوں مردوں نے اپنی بیویوں کو صرف گھر کی نوکرانیاں سمجھ رکھا ہے؟ ان کے حقوق بھی انہیں ذلیل کرنے کے بعد کیوں دیتے ہیں؟ ہمیں ہمارے معاشرے کو اس گندے سچ سے روبرو ہونے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اگر دونوں کما رہے ہیں تو گھر میں کام کرنا بھی دونوں کی ذمہ داری ہے، اور اگر شوہر آپ کو اپنے والدین کے سامنے ڈیفینڈ بھی نہ کر سکے تو پھر کیا واقعی وہ اچھا شوہر ہے بھی یا نہیں؟ جو شوہر آپ کو صرف پیسے کمانے والی مشین اور کھانا بنانے والی ملازمت سمجھے، آپ کی کوئی عزت نہ کرے، تو کیا اسے چھوڑ دینا بہتر نہیں؟ اسی لیے میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اسے چھوڑ دوں گی، مگر میرے گھر والے، میرا اپنا بھائی، وہ سب مجھے غلط سمجھ کر مجھے ہی چھوڑ گئے۔ وہ بتا کر خاموش ہو گئی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے ہوئے افنان کے برہنہ سینے پر گر رہے تھے، اور وہ محسوس کر سکتا تھا۔ تم نے مجھ سے نکاح کیوں کیا؟ میرا مطلب ہے تم کس وجہ سے راضی ہوئی؟ افنان نے اگلا سوال پوچھا۔ جب میرے لیے کوئی نہیں آیا، میرے اپنے والدین، بہن بھائی سب نے چھوڑ دیا، تو تب صرف ایک شخص میرے لیے آیا، جس نے مجھے زندگی کی طرف لوٹتے ہوئے مدد کی، جس نے مجھے یہ احساس دلایا کہ اس مینٹل اسائلم سے باہر بھی ایک دنیا ہے، جس میں کوئی میرے لیے فکر مند ہے، کوئی مجھ سے محبت کرتا ہے۔ میرے لاکھ غصے سے بات کرنے، لاکھ جھٹلانے، لاکھ لڑنے کے باوجود آپ دوبارہ آئے، آپ بار بار آئے، کیونکہ آپ کو مجھ سے سچی محبت تھی۔ اور وہ ایک شخص جس نے ساری دنیا کے چھوڑ جانے کے باوجود میرا ہاتھ تھاما، میں کیسے اسے خود سے دور کر دیتی؟ اسے تو اللہ نے میرے لیے چنا تھا، اور بس میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں آپ سے نکاح کروں گی۔ طلاق کے بعد زندگی ختم نہیں ہو جاتی۔ زندگی جینے کے لیے ایک بہتر مستقبل کی ضرورت ہوتی ہے، اور اگر کوئی آپ کے اتنے سیاہ ماضی کے بعد بھی آپ سے اتنی محبت کرے تو اسے ٹھکرانا بے وقوفی ہوتی ہے۔ ہاں، میں آپ سے بے حد محبت کرتی ہوں افنان۔ میں تب بھی آپ سے محبت کرتی تھی جب میں کسی اور کی بیوی نہیں تھی، اور میں آج بھی آپ سے محبت کرتی ہوں جب میں صرف آپ کی ہوں، آپ کی بیوی۔ اگر تب فہام کی جگہ آپ نے مجھے پرپوز کیا ہوتا تو میں آپ کو بھی ہاں کہتی۔ مجھ سے غلطی ہو گئی کہ میں نے فہام کو اچھا انسان سمجھا۔ وہ جیسا وہاں نظر آتا تھا گھر میں ویسا نہیں تھا، اور افنان پر یہ کیسا عجیب سا راز انکشاف ہوا کہ
ایمایا بھی ماضی میں کہیں اسے پسند کرتی تھی۔ وہ شل تھا، کتنی ہی دیر بعد اس کے وجود میں حرکت پیدا ہوئی۔ اس کی گرفت ایمایا کے گرد سخت ہوئی۔ اس نے ایمایا کے ماتھے پر لب رکھے۔ آئی لو یو ایمایا، آئی ریئلی ڈو۔ اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگا اور خود بھی آنکھیں بند کر گیا، اور ایمایا اس کے سینے سے لگی گہری نیند میں اتر گئی تھی۔ طلاق کی اذیت، مینٹل اسائلم کا دکھ بہت پرانا ہو گیا تھا۔ اس کی زندگی 5 سال آگے بڑھ گئی۔ وہ اس وقت ایک بزنس کانفرنس میں تھے اور سٹیج پر کھڑی ایمایا پریزنٹیشن دے رہی تھی۔ وہ گزرے 5 سالوں میں بے حد حسین ہو گئی تھی۔ سامنے سارا ہال بزنس سرکل کے لوگوں سے بھرا ہوا تھا۔ جیسے اس نے اپنی بات ختم کی، ہال میں تالیاں بج اٹھیں۔ شی از بریلینٹ بزنس وومن۔ ہو از شی؟ ایسے بہت سے سوال وہاں گونجنے لگے۔ ایمایا اب اسٹیج سے اتر کر نیچے آ رہی تھی تو عفنان اپنی کرسی چھوڑ کر اٹھا اور اس کے قریب آ کر اپنا ہاتھ پھیلایا۔ ایمایا نے مسکرا کر اس کا ہاتھ پکڑا۔ شی از مائی لیڈی، اس نے سوال پوچھنے والوں کو فخر سے جواب دیا۔ جب ایک 4 سالہ بچی کرسی سے اٹھ کر ان دونوں کی ٹانگوں سے لپٹ گئی، ماما، اس کی آواز سے ایمایا نے اسے دیکھا تو مسکرا کر اسے گود میں اٹھا لیا۔ ماما، آپ نے پرومس کیا تھا میٹنگ کے بعد فن لینڈ چلیں گے۔ بابا آپ بھی کہیں نا ماما سے۔ وہ عفنان سے حمایت کرانا چاہتی تھی۔ ایمایا نے مسکرا کر اپنی چاند سی بیٹی کو دیکھا جس کی آنکھیں بالکل عفنان کی آنکھوں جیسی تھی۔ اوکے ماما کی شہزادی، چلتے ہیں، بس تھوڑی دیر اور یہاں سے فری ہو کر آپ دونوں کے ساتھ ہی جاؤں گی۔ اس نے یقین دلایا تو عفنان نے اس کی کمر کے گرد اپنا حصار مضبوط کیے اسے اپنے ساتھ لگایا۔ بیٹی کی فرمائش تو پوری کر دی، اور میرا کیا؟ اتنے دنوں بعد آئی ہو، آج کی رات میری ہے بس۔ اس کی گردن پر لب رکھ گیا۔ آپ سے دور شوق سے کون ہونا چاہتا ہے؟ مجبوری تھی ڈیئر ہسبینڈ، آپ کو پتہ تو ہے، بس میٹنگ کے لیے گئی تھی، مگر اگلی بار آپ دونوں کو ساتھ لے کر جاؤں گی۔ آپ دونوں باپ بیٹی اپنی مرضی سے ساتھ نہیں گئے میرے، آپ کو میرے بنا مستی کا موقع مل جاتا ہے نا۔ ایمایا کی بات پر وہ دونوں باپ بیٹی ایک ساتھ ہنس پڑے۔ جب اچانک ایمایا کی نظر اپنی طرف آتے ایک آدمی پر گئی، وہ فہام تھا، اسے پہچانتی تھی۔ ایمایا، مجھے کچھ بات کرنی ہے تم سے، اس نے عاجزی سے درخواست کی۔ عفنان نے فوراً ایمایا اور ماہم کو اپنے پیچھے کیا۔ میری بیوی سے بات کرنے کی ہمت بھی مت کرنا۔ وہ اچانک غصے میں آیا تو فہام نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ میں بس ایمایا سے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ جو سلوک میں نے اس کے ساتھ کیا وہ اب میری ماں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ وہ ذہنی توازن کھو چکی ہے۔ میرا اس دنیا میں ان کے سوا کوئی نہیں۔ ابا کی موت ہو چکی ہے، بس مجھے معافی کے سوا اور کچھ نہیں چاہیے۔ ایمایا کے لبوں کو ایک تلخ مسکراہٹ نے چھوا۔ اللہ کا انصاف ذرا دیر سے ہوتا ہے، مگر ہوتا ضرور ہے۔ میں نے تو اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا تھا، مگر تم نے مجھے میرے گھر والوں، میرے ماں باپ، میرے بہن بھائی سب کے سامنے اتنا گرا دیا کہ ان لوگوں نے مجھے اپنانے سے انکار کر دیا۔ تمہیں پتہ ہے فہم، میں تمہارے ساتھ ہر حال میں رہنے کو تیار تھی۔ مجھے اس بات سے کبھی فرق نہ پڑتا کہ تم یا میں کبھی ماں باپ نہیں بنیں گے۔ میں نے تمہیں تمہارے گھٹیا پن کی وجہ سے چھوڑا، تم میرے دل سے اس گھٹیا پن کی وجہ سے اترے۔ اگر تم چاہتے تو میرے لیے تھوڑا بہت سٹینڈ لے سکتے تھے۔ اگر تمہیں مجھ سے واقعی محبت ہوتی تو اپنے والدین کے سامنے اس اولاد کی خواہش کو خود ختم کرتے، انہیں سمجھاتے، مگر تم بند کمرے میں مجھے یہ کہتے رہے کہ تمہیں اولاد نہیں چاہیے، اور اپنے والدین سے یہ کہتے رہے کہ میں ماں نہیں بننا چاہتی، میں بانجھ ہوں۔ تم نے اپنا سچ چھپانے کے لیے مجھے بدنام کر دیا۔ تم نے ایک ایسی عورت پر ایسا گھٹیا الزام لگایا جو برائی اس میں تھی ہی نہیں، جس کا انصاف خدا نے خود کیا، اور اللہ کا شکر ہے آج اللہ نے مجھے بہترین اولاد سے نوازا۔ جہاں تک رہی بات معافی کی تو میں تمہیں معاف کر دیتی، اگر تم نے یہاں تک بس کر دی ہوتی۔ تم نے مجھے پاگل کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اگر عفنان نے مجھے ڈھونڈا نہ ہوتا، وہ میرے پیچھے وہاں تک نہ گئے ہوتے تو آج شاید میری قبر کا نشان بھی کسی کو نہ ملتا۔ تمہاری وجہ سے میں اپنے گھر والوں سے ایسی دور ہوئی کہ اب وہ میری آنکھوں کے سامنے ہوتے ہوئے بھی میرے نہیں ہیں۔ اب وہ مجھ سے معافی مانگنے آتے بھی ہیں نا، تو میں انہیں چاہ کر بھی معاف نہیں کر سکتی۔ انسان ہر کسی کو معاف کر سکتا ہے، مگر اسے نہیں جو اس کی تکلیف میں، اس کے مشکل وقت میں اسے تنہا چھوڑ دے۔ اللہ سے معافی مانگو، شاید تم اور تمہاری ماں دونوں کے گناہوں میں کوئی کمی آ جائے۔ چلیں عفنان۔ اس نے پلٹ کر عفنان کا ہاتھ تھاما جو اپنی بیٹی کو اٹھایا خاموشی سے ایمایا کے پیچھے کھڑا تھا۔ اس کے پوچھنے پر وہ سر ہلاتا اب اس کے ساتھ کانفرنس روم سے باہر نکل گیا۔
اسے جس طرح کی ایموشنلی سپورٹ اپنے شوہر سے چاہیے تھی وہ اسے کبھی فہام نہیں دی، وہ اسے افنان نے دی۔ پہلی بار اس نے افنان کو بتایا کہ وہ پریگننٹ ہے تو اس شخص کی خوشی دیکھنے کے قابل تھی، وہ بے حد خوش تھا، اور اس نے ہر طرح سے ایمایا کو اس کے کریئر میں سپورٹ کیا۔ اسے کبھی گھر کے کام نہیں کروائے، وہ اپنی مرضی سے جو کرتی تھی وہ کرنے دیتا، اور ماہم کی پیدائش کے بعد بھی اس نے کبھی بھی بچی کو صرف ایمایا کی ذمہ داری نہیں سمجھا۔ اگر وہ سو رہی ہوتی تو وہ ماہم کو اٹھا کر کمرے سے باہر آ جاتا تاکہ اس کی نیند خراب نہ ہو۔ اگر اس کی طبیعت خراب ہوتی تو وہ ماہم کو سنبھال لیتا، کیونکہ وہ باپ تھا، جتنی بچی اس کی تھی اتنی افنان کی بھی تو تھی، دونوں کی ذمہ داری تھی بچے کو سنبھالتے۔ اور آج وہ اتنی اچھی بزنس وومن بنی تھی تو صرف اس کے پیچھے افنان کی سپورٹ تھی۔ اس نے ایمایا پر بھروسہ کیا، اسے محبت دی، اسے ہر طرح کی آزادی دی کہ وہ جو چاہے وہ کرے، اسے اپنا کریئر سیٹ کرنے کے لیے ہر آزادی حاصل تھی۔ اس نے ایمایا کو اڑنے کے لیے پنکھ دیے تھے، اور جو مرد عورت کو صنف نازک سمجھتے ہیں وہ جانتے ہی نہیں کہ اصل میں عورت صنف آہن ہے۔ ہم جو یہ سادی سی بات کرتے ہیں نا کہ ایک عورت کچھ نہیں کرتی، بس ہاؤس وائف ہے، تو ہم یہ نہیں جانتے کہ وہ ہاؤس وائف ایک وقت میں ملٹیپل جابز کرتی ہیں، کیونکہ وہ صنف آہن ہے۔ اللہ نے اسے مرد سے زیادہ حوصلہ اور ہمت عطا کی ہے، تو خدا کے واسطے اس عورت کو سمجھیں، اس کی قدر کریں اور اس کے کاموں کو کام سمجھیں۔ وہ بنا سیلری، بنا چھٹی کے 24 گھنٹے اور 7 دن کام کرتی ہے، تو ایسی عورتوں کو اگر آپ صرف عزت دے دیں گے تو وہ اسی میں خوش ہو جائیں گی، کیونکہ وہ سوائے تھوڑی سی ریسٹ، اپریسیشن اور تعریف کے سوا کچھ نہیں مانگتی۔